अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब। गुड मॉर्निंग। एक नई एनर्जी के साथ प्रोग्राम का करेंगे आगाज। आज का दिन बड़ा अहम है, विजिट है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब का अचानक। उस पर बात करने से पहले कुछ और खबरें हैं वो क्विकली शेयर कर लेते हैं। कल का दिन भी इसलिए अहम कि किसान का सोचा गया। जिस वक्त सैलाब आए उस वक्त भी हमने क्या देखा, शहबाज शरीफ साहब को कौम के दरमियान देखा, ना दिन देखा ना रात देखी। हमने क्या देखा कि जहां जहां पे मसाइल ज्यादा वहां वहां पर पीएम मौजूद, खुद मौजूद, ब्रीफिंग ले रहे हैं, बता रहे हैं, विजिट कर रहे हैं, किसान का दुख दर्द तकलीफ समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, जान रहे हैं। और इसीलिए एक पूरा प्लान मुरतब किया गया। मुल्की तारीख का सबसे बड़ा किसान पैकेज कल अनाउंस किया गया है। 570 अरब रुपए का ये तारीखी पैकेज जिसका ऐलान किया गया। और इसमें मजीद हम जरूर बताएंगे कि 1800 अरब रुपए के कर्जे हैं ये जो कि बिला सूद दिए जाने हैं। कौमी ज़रई पैकेज जिसका ऐलान किया गया है। बिल्कुल शेब, इस बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। कुछ दीगर चीजें जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं उनकी सीधा सीधा हाईलाइट शेयर कर दें और उसके बाद हम मजीद इसके बारे में बताएंगे कि ये जो अहम तारीखी पैकेज था इसमें किसानों के लिए और क्या क्या मुराद रखी गई हैं। और इसके अलावा जनाब आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ बॉडी बिल्डिंग के हवाले से कि 30 ममालिक के 700 खिलाड़ी जिसमें एक पाकिस्तानी ने मुल्क का नाम रोशन किया है। तो हमारे मेहमान बनेंगे एथलीट मोहम्मद सलमान, उनके मैनेजर और कोच सुल्तान मोहम्मद भी साथ मौजूद होंगे। कैसी तैयारी रही, कैसा एक्सपीरियंस रहा, उनसे जानेंगे। और पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना इतने सारे ममालिक के दरमियान जब पाकिस्तान का झंडा लगता है तो कैसा महसूस होता है, क्या यादें लेकर पाकिस्तान वापस आएंगे, ये आज उनसे हम शेयर करेंगे। यानी कोरिया के रिंग में एक पाकिस्तानी कैसे बना किंग, इसकी बात होगी। और इसके अलावा एक ऐसी शख्सियत से मुलाकात कराएंगे जिसने ये साबित कर दिया कि अगर आप ये सोच लें कि आपने हार्वर्ड से पढ़ना है, फिर चाहे पैसे ना हो, फिर चाहे जाने के वसाइल ना हो, फिर चाहे आप ये सोच के कोई और फैसला कर लें कि नहीं मैं तो जा नहीं सकता, वसाइल नहीं है, लेकिन इन्होंने इन सारी बातों को गलत साबित कर दिया। इन्होंने कहा नहीं, यहाँ पर रहते हुए, पाकिस्तान में रहते हुए आप हार्वर्ड से पढ़ सकते हैं। कैसे, या मुनि से जानेंगे। कैसे ऑनलाइन कोर्स किया, क्या सब्जेक्ट था, क्या सोच कर किया और कितनी इससे उनकी यहाँ तब्दीली आई है, कितने वो खुद को तब्दील महसूस करते हैं, कितनी ज़्यादा बेहतरी महसूस करते हैं अपने उस कोर्स को करने के बाद। इट्स अ वेरी गुड एक्सपीरियंस जो वो हमारे साथ शेयर करने वाले हैं। बहुत से लोग इससे फ़ायदा उठाएंगे शुएब। इसके अलावा एक और बड़ी अच्छी चीज़ आज हम डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में, वो है ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स के हवाले से। पोएपा एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि काम कर रही है ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट के हवाले से। क्या अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं, लोग कैसे अवेल कर सकते हैं, ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। ट्रेड एसोसिएशन पोएपा के सीनियर वाइस चेयरमैन फ़हीम इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, तो उनसे हम टिप्स भी लेंगे और लोग उनके एक्सपीरियंस से फ़ायदा भी उठाएंगे। एग्जैक्टली। और इसके अलावा जब आपने किसी से टिप लेनी हो या किसी के एक्सपीरियंस से फ़ायदा उठाना, तो आज हम ख़वातीन की बात भी करेंगे प्रोग्राम के एंड पे। और हम बात करेंगे कैसी खातून से जिन्होंने बिलखुसूस कोविड के दिनों में ये सोच लिया कि वो घर तो बैठेंगी लेकिन ऐसे नहीं बैठेंगी। ये देखिए किस खूबसूरती से वो कढ़ाई कर रही हैं। अफशा रईस साहिबा घर बैठे कैसे इन्होंने मलबूसात की तैयारी की, सिलाई कढ़ाई से कैसे इन्होंने एक एंटरप्रेन्योर होने का ख्वाब सच कर दिखाया, उनकी करेंगे बात प्रोग्राम के आगे आने वाले हिस्सों में। अच्छा, इसके अलावा कुछ और ख़बरें भी जो आपसे शेयर करनी है। आज भी ऑफिस आते हुए रास्ते में कंटेनर्स मौजूद तो थे लेकिन रास्ते खुले हुए थे, कहीं का रास्ता बंद नहीं है, रास्ते तमाम खुले हैं। हाँ, तैयारी ज़रूर है किसी भी ऐसी सूरत हाल से निमटने के लिए, बट जो रेड जोन को सील करने की खबरें आती हैं ना, उससे मुतालिक खबर अब ये है कि रेड जोन का जो दायरा कार है उसको बढ़ाया गया है। अब F6, F7, G7 और G6 भी उसके अंडर आ रहे हैं, यानी 0 पॉइंट तक इसका दायरा कार वसी कर दिया गया है। और रेड जोन में पुलिस, रेंजर्स और FC तैनात होगी। लॉन्ग मार्च के शुरका को रेड जोन में दाखिले की इजाज़त नहीं होगी, यानी 0 पॉइंट से आगे वो नहीं आ सकते। ये तो आपने रेड जोन की सूरत हाल बता दी शुएब के कौन कौन से एरियाज रेड जोन में आते हैं। तैयारियां पूरी हैं, एवरीथिंग इज़ गोइंग गुड। और साथ ही साथ मौसम ने भी तैयारी पकड़ी हुई है, कुछ इस्लामाबाद में बारिश भी होने वाली है। तो ये तो थी मौसम की सूरत हाल। और इस्लामाबाद की सूरत हाल स्पेसिफिकली रेड जोन की सिचुएशन, वो लोग जो समझ रहे थे रास्ते बंद नहीं हुए, ऐसा कुछ नहीं है। आप बिल्कुल आराम से आ सकते हैं, मज़े से आ सकते हैं। सिक्योरिटी इज़ ऑन पॉइंट और इसके अलावा कोई भी हर्डल नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है।
اور ایک اور امپورٹنٹ خبر جو شعیب آ رہی ہے، کیونکہ آپ نے کسان پیکج کا تو پہلے ہی بتا دیا، اس کے بارے میں تھوڑی سی اور ڈیٹیل ایڈ کریں گے، لیکن ایک اور خبر جو ہے وہ ہے امریکہ کے حوالے سے امریکہ نے سازش سے عمران خان کی حکومت گرانے کا دعویٰ ایک بار پھر مسترد کر دیا ہے۔ جو سائفر کا ذکر کیا جا رہا تھا، آڈیوز ہمارے سامنے آ رہی تھی، اس کے بارے میں امریکہ نے کھل کر یہ بتا دیا ہے کہ ایسی کوئی بھی چیز امریکہ نے نہ کی ہے، نہ اس میں انوالو ہے، نہ ہی ایسا کوئی ارادہ تھا اور نہ ہی اس میں کسی بھی قسم کی انوالومنٹ تھی۔ واشنگٹن میں پریس بریفنگ ہوئی جس میں ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نیڈ پرائس نے سازش کے ذریعے عمران خان کی حکومت گرانے کا جو دعویٰ تھا اس کو مسترد کر دیا ہے، یعنی جو سائفر تھیوری تھی اس کو ٹوٹلی انہوں نے مسترد کیا، نگیٹ کر دیا۔ اور سلمہ ایک بڑی اہم بات ان کی طرف سے کی گئی کہ خوشحال پاکستان امریکہ کے مفاد میں ہے۔ دس از ویری امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ فرام ہیم۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں، دیرینہ تعلقات ہیں، ہم اور بہتر کرنا چاہتے ہیں، مزید بہتر کرنا چاہتے ہیں، وسعت لانا چاہتے ہیں ان تعلقات میں۔ انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بھی بات، یعنی ایسا کوئی بھی بیان کسی کی طرف سے آنا، یعنی ایسی کوئی ایلیگیشن، یہ دو ملکوں کے درمیان تعلقات کو ہرٹ کرتی ہے، ہارم پہنچاتی ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہونی چاہیے۔ جو ہوئی ہے اس کو ہم ایک بار پھر مسترد کر رہے ہیں۔ اچھا، اور شعیب ہم تو پہلے سے جانتے تھے نا کہ یہ چیزیں ساری فیک ہیں، اس کی انویسٹیگیشنز بھی چل رہی تھی، جس طرح سائفر کو مینوپولیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، لیکن ایسی صورتحال میں جب امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے خود آ کر سامنے اس پہ وضاحت دینا ضروری سمجھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایسا امپیکٹ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی جو کہ بہت ہی ہارمفل ثابت ہو سکتا تھا۔ بالکل ایسے چلیں بڑھتے ہیں آگے۔ جو آغاز میں ہم نے بات کی تھی کہ کچھ ڈیٹیلز اس کے حوالے سے شیئر کرتے ہیں۔ 570 ارب روپے کا تاریخی پیکیج، یعنی اس میں ہم دیکھیں گے آگے چل کر کہ کس طرح سے 1800 ارب روپے سے زائد مالیت کے تاریخی اور قومی زرعی پیکیج کے ظاہر ہے اس میں ہم دیکھیں گے کہ 5 سال تک جو استعمال شدہ ٹریکٹر ہیں وہ کس طرح درآمد کیے جا سکتے ہیں۔ 3 لاکھ ٹیوب ویلز جن کو سولر پر منتقل کرنے کے لیے بلا سود قرضے فراہم کیے جانے ہیں، اور ان قرضوں کی ڈیٹیل اور یہ جو 600 ارب روپے ہیں مجموعی طور پہ، یہ کہاں کہاں کس مد میں دیے جائیں گے، ایک رپورٹ دیکھ لیتے ہیں اس پہ۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان کی معاشی ترقی کا انحصار زرعی ترقی پر ہے اور ملک اس وقت تک مستحکم ترقی نہیں کر سکتا جب تک کسان کے مسائل حل نہیں ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ اتحادی حکومت نے مکمل مشاورت سے کسانوں کی فلاح اور زرعی شعبے اور ملک کی ترقی کے لیے پیکیج تیار کیا ہے جس پر تمام قیادت تحسین اور مبارکباد کی مستحق ہے۔ 1800 ارب روپے کے قرضہ جات کسانوں کو دیے جائیں گے، اور یہ رقم جو ہے وہ پچھلے سال کے مقابلے میں 400 ارب روپے زیادہ ہے۔ متاثرہ علاقوں میں سیلاب کی وجہ سے وہاں پر جو چھوٹے کسان ہیں، مارک اپ قرضوں کے اوپر ان کو ویو کیا جا رہا ہے، اس کے لیے 10 ارب 60 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ ان چھوٹے کسانوں کو 8 ارب 20 کروڑ روپے مہیا کیے جائیں گے۔ نوجوان بے روزگار بچوں کے لیے زرعی شعبے میں جو کام کرنا چاہیں گے ان کو قرضے دیے جائیں گے 50 ارب روپے کے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت کھاد بنانے والے کارخانوں کو سستی گیس فراہم کرتی ہے تاکہ وہ کسانوں کو سستی کھاد فراہم کریں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت طویل اور سخت مذاکرات کے بعد ڈی اے پی کی قیمت میں خاطر خواہ کمی کرانے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ 2500 روپے فی بوری ڈی اے پی کی قیمت ان سے کم کروائی گئی ہے۔ پہلے تقریباً آپ جانتے ہیں 14,000 روپے تھی، اب 11,250 روپے فی بوری ہوگی۔ میرا ارادہ ہے کہ یہ 58 ارب روپے جنہوں نے کم کروائے ہیں ان وزراء اور سیکٹریز کو باقاعدہ پبلک ریکگنیشن دی جائے گی تاکہ قوم کو پتہ چلے کسان کو کس طرح خوشحال کیا جا رہا ہے۔ اب وہ پیداوار بڑھائے گا، پر ایکڑ ییلڈ بڑھے گی اور کتنا ملک کو فائدہ ہوگا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ زراعت سمیت معیشت کے تمام شعبوں میں ایس ایم ایز ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ حکومت نے زرعی شعبے میں ان کو فروغ دینے کے لیے بھی اقدامات کیے ہیں۔ ان کی آن گوئنگ جو ماڈرنائزیشن ہے اسکیم، ان کے لیے ہم نے 10 ارب روپے رکھے ہیں کہ وہ زرعی شعبے میں اب آئیں گے تو 10 ارب روپے ان کی ماڈرنائزیشن اسکیم کے لیے ہم نے حکومت پاکستان نے اس وقت رکھے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ٹریکٹر بنانے والوں نے اجارہ داری قائم کر رکھی ہے۔ ٹریکٹرز بنانے والی کمپنیوں سے کہا گیا کہ اپنی قیمتوں میں کمی کریں، تاہم انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ مثبت جواب نہ آنے پر 5 سال پرانے ٹریکٹروں کی درآمد کی اجازت دے رہے ہیں۔ ہم باہر سے جو سیکنڈ ہینڈ ٹریکٹر ہیں البتہ ان کی سرٹیفکیشن ہوگی کہ جناب یہ ان کی عمر جو ہے یہ 5 سال سے زیادہ نہیں ہے، یعنی وہ باقاعدہ وہ نظام اپنے مارج وجود میں آئے گا۔ ان کو تقریباً ڈیوٹی میں 50% ریبیٹ مل جائے گا ڈیوٹی میں،
वजीर आजम ने मुल्क भर में मौजूद 3 लाख ज़री ट्यूबवेलों को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने के लिए बिलासूद कर्ज समेत उनके लिए बिजली की कीमत फिक्स करने का भी ऐलान किया। जो बिजली का बिल है किसान वो नहीं देगा, वो सोलर की जो किस्त है वो अदा करेगा, और उसके बावजूद हुकूमत पाकिस्तान जो कर्जा है उसकी पूरी उसकी जो इंटरेस्ट कॉस्ट है वो हम भरेंगे इंशाल्लाह। इससे बड़ी मैं समझता हूँ कि किसान भाई के लिए और कोई मराहत हो नहीं सकती। हम एक फिक्स कॉस्ट अब लेंगे किसान से 13 रुपए फी यूनिट, जिसके ऊपर 43 अरब रुपए की सब्सिडी किसान भाइयों को दी जा रही है। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि सैलाब से मुतासरा इलाकों में गंदम के बीज के 12 लाख थैले फराहम किए जाएंगे। उनका कहना था कि सैलाब ज़दा इलाकों में बेजमीन हारियों को 5 अरब रुपए के बिलासूद कर्ज दिए जाएंगे। वजीर आजम ने बताया कि वो अपने दौरा चीन में सरमायाकारों को पाकिस्तान आने की दावत देंगे। उनका कहना था कि किसान पैकेज का मकसद ज़रिए अजनास की दरामद में कमी लाना है, जिससे अशिया की कीमतें भी कम होंगी। ये तो रिपोर्ट थी जनाब किसान पैकेज से मुतालिक क्या क्या फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं। शुएब, जैसे आपने बताया कि हमेशा वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सरगर्म अमल रहे, दिन रात जब से सैलाब आया तब से लेके अभी तक मुतादिद विजिट्स कर चुके हैं, दिन रात उनको रिपोर्ट दी जाती है हर 48 आवर्स के बाद। और अभी ये किसान पैकेज जो है ये बहुत रिलीफ मिलेगा इससे किसानों को। अच्छा जी, अब ज़रा बात कर लेते हैं एक ऐसे मीडियम की जिसके थ्रू हमें बहुत सी खबरें मिलती हैं, बहुत ज़्यादा रिलाई कर रहे होते हैं ट्विटर पे, और जब हम खबर वेरीफाई करना चाहते हैं सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये अकाउंट वेरीफाइड है या नहीं है। पहले ये काम होता था जनाब मुफ्त में, अब पैसे लगेंगे अब मुफ्त में नहीं होगा, नॉट एनीमोर। अच्छा, अब उन्होंने कह दिया जी कि हर माह $20 फीस ली जाएगी। ट्विटर के नए मालिक ने वैसे ये फैसला किया है, पहले वाले मालिक ने होला हाथ रखा हुआ था। एलन मस्क साहब ने कहा नो, $20 पर मंथ अगर आपको ब्लू टिक चाहिए और मुसलसल चाहिए। और डेडलाइन भी दे दिया उन्होंने अपने वर्कर्स को। उन्होंने कहा जी 7 नवंबर तक आपने इस पे पूरा जो प्लान है वो एग्जीक्यूट कर देना है, वरना फिर आप लोग फारिग हैं। मेरे घर में मेरे यहाँ पे कोई जगह नहीं है। तो लेट्स सी जी, अब ब्लू टिक वाले हैं। अच्छा, ज़ाहिर हम भी चाहते थे कि हमारा हो जाए, ट्राई भी की थी, नहीं हुआ, लेकिन अब मैं कहता हूँ ना हो भाई। अच्छा, मेरा भी ब्लू टिक नहीं है तो आई एम सेफ। और शुएब, आपने प्रोग्राम के स्टार्ट में एक क्विक हाईलाइट हमें दे दी थी 2 चीज़ों की। एक तो किसान पैकेज था जो हम बता चुके हैं, दूसरा वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का विजिट था। चाइना के विजिट पे वो 2 दिन के लिए जा रहे हैं और बड़ा इंपॉर्टेंट उनका दौरा है। जब समरकंद में मुलाकात हुई थी वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की, उस टाइम वज़ीर आज़म को दावत दी गई थी इस दौरे की जो उन्होंने कबूल कर ली थी। और अभी वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ रवाना हो चुके हैं। इससे पहले उन्होंने एक ट्वीट भी किया है कि मैं रवाना हो रहा हूँ चीन के दौरे के लिए। ज़बरदस्त, ये बड़ा अहम दौरा है और इस दौरे से पहले की जो मसरूफियात रही हैं, जो मुलाकातें रही हैं, वो भी बहुत अहम है। बिलखुसूस हम जिक्र करेंगे जो एम्बेसडर हैं चाइना के इन पाकिस्तान, नोंग रोंग साहब, उनसे मुलाकात कल हुई है शहबाज शरीफ साहब की, और उसमें भी बिलखुसूस सी पैक से मुतालिक डिस्कशंस हुई हैं। एहसन इकबाल साहब वज़ाहिर हर मुलाकात में शरीक भी होते हैं, बहुत सी चीज़ों को वो लीड भी करें, साथ भी हैं शहबाज शरीफ साहब के। वो भी सी पैक में जो नए नए प्रोग्राम्स ऐड होने उस पर बात कर रहे हैं कि कैसे ML1 इसको हमें एग्जीक्यूट करना है। मेन लाइन 1 रेलवे जब तक एग्जीक्यूट नहीं करेंगे चीज़ें बेहतर होंगी नहीं। तो ये जो दौरा है इसमें ज़ाहिर है एक तो हम ताल्लुकात की बेहतरी देखते हैं, एक नया लेवल देखते हैं, चूँकि ज़ाहिर है 3rd टाइम शी जिनपिंग जब सदर मुंतखब हुए हैं उसके बाद किसी भी सबराहाने मुमलिकत का जो दौरा है उसमें शहबाज शरीफ साहब इज़ द फर्स्ट वन जो ये दौरा कर रहे हैं। हमारे लिए ऑनर की बात है जिस तरह वहाँ से वार्म वेलकम किया जा रहा है। कल जिस तरह वहाँ पर ब्रीफिंग भी हो रही थी चाइना में, और वहाँ पर जिस तरह से बताया जा रहा था कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब आ रहे हैं, एंड वी आर वेरी होपफुल कि हम इंशाल्लाह सी पैक को भी एक नए लेवल पर देखेंगे। तो ये बड़ी अच्छी जेस्चर्स होते हैं, बड़े अच्छे जेस्चर्स होते हैं शुएब। और ये जैसे आपने कहा ना कि बड़ा अच्छा वेलकम किया गया, तो 7 दहाइयों पे मुश्तमिल एक तारीख है। इससे पहले कि हम इस पे ज़्यादा तमहीद माने, इस वक्त साबिक एम्बेसडर डॉक्टर जमील अहमद खान साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, तो उनसे तज्जिया लेते हैं। जमील अहमद खान साहब, वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? अच्छा, कुछ आवाज़ नहीं आ रही, इसको प्लीज़ फिक्स कीजिएगा। और हम जानना चाह रहे थे सर से इस दौरे से मुतालिक जब हम बात करते हैं, ज़ाहिर है ये दौरे बड़े अहम होते हैं, और जिस तरह हम देख रहे हैं कि एक मुलाकात 16 सितंबर को हुई थी उज़्बेकिस्तान में, और अब ये मुलाकात इसकी अहमियत इसलिए भी कि एक उनके ज़ाहिर बुलाने पर जा रहे हैं, और दोबारा सदर मुंतखब होने के बाद अगर किसी को बुलाया गया या कोई जा रहा है तो वो शहबाज शरीफ साहब हैं। वैसे भी पाकिस्तान बड़ा दुरुस्त आपने कहा 7 दहाइयों पर मुश्तमिल ये रिश्ता है, ये ताल्लुक़ है, ये दोस्ती है, ये मोहब्बत है। जमील साहब, जानना चाहते हैं आपसे कि बिलखुसूस हम इसमें सी पैक के लेवल पर देखेंगे कि नई चीज़ें सामने आएंगी और एक्सपीडाइट होते हुए मामला सामने आएंगे। जी हाँ, सी पैक तो जिस तरह हम सारों को इल्म है कि वो एक गेम चेंजर है।
पाकिस्तान और चाइना के दरमियान तो ज़ाहिर है उसकी जो मईशत के लिहाज से उसकी इकनॉमिक अफादियत है वो तो सारों को इस चीज़ का इल्म है, लेकिन उसके साथ साथ जो इस वक्त बदलता जो मंजरनामा है, जियोपॉलिटिकल मंजरनामा, उसमें भी सी पैक की अहमियत मजीद बढ़ गई है। और उसके हवाले से ये दौरा उसकी अहमियत और अफादियत दोनों में इजाफा हुआ है, खासतौर पे प्राइम मिनिस्टर के इस दौरे में। देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने जाने से पहले उनकी तमाम टीम ने, तमाम मिनिस्ट्रीज ने कितनी तैयारी की है कि जो थोड़ा सा हचकोले से आए हुए थे सी पैक के हवाले से पिछले तकरीबन 3 सालों में, उसको दोबारा ठीक करने के लिए उन्होंने जाने से पहले 12 बिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट्स को अप्रूव किया। जो ड्यूज थे चाइनीज कंपनी के, जिस पर के काफी एतराजात हो रहे थे कंपनीज के तरफ, उसको भी अप्रूव करके जा रहे हैं। तो जो थोड़े बहुत जो उसमें दुश्वारियां थी वो दूर करके जा रहे हैं ताकि उससे आगे बढ़ा जाए। और जब वहां जाएंगे और वहां जाने के बाद जो इस वक्त स्टेटमेंट्स आ रहे हैं अमेरिका के तरफ से, कल ही बल्कि शाम को उनके डिफेंस सेक्रेटरी यानी डिफेंस मिनिस्टर के तरफ से आया है कि हम इंडिया के साथ मजीद अपने डिफेंस कोऑपरेशन बढ़ाएंगे और इंडिया को हम इतना मजबूत करेंगे कि वो चाइना को स्टॉप कर सके उसकी एक्सपेंशन में, खासतौर पे इंडियन ओशन में। तो उस हवाले से भी अगर देखा जाए तो गवादर यानी गवादर से लेके चाइनीज बॉर्डर तक, पंजराब टॉप तक और बियॉन्ड, ये पहले जब चाइना अपनी माल बर्दारी करता है आज तक, तो उसमें उसको तकरीबन 6 हफ्ते लग जाते हैं यहाँ मिडिल ईस्ट के इलाकों से अपने मुल्क तक पहुंचने में। और गवादर कमीशन पूरा होने के बाद और सी पैक का प्रोजेक्ट खास तौर पर उसमें जो रोड है और उसमें जो पाइपलाइन है, उसके बाद ये सिर्फ और सिर्फ 1 हफ्ते में मसाफियत तय हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि वो जो जियो स्ट्रेटेजिक तनाजुर में जो चाइना की एक वल्नरेबिलिटी है, वो वल्नरेबिलिटी चाइना की कम हो जाएगी, बल्कि खत्म हो जाएगी। तो उस हवाले से भी अगर देखा जाए तो ये बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल हो जाती है। और इस दफा इस सी पैक के प्रोजेक्ट में प्राइम मिनिस्टर खास तौर पर एग्रीकल्चर के हवाले से वो चाइना के साथ बात करेंगे और जो प्रोजेक्ट्स सुस्त रवि का शिकार थे उसको वो उसकी जो खामियां थी उसको दूर करके क्योंकि वो जा रहे हैं, तो उस लिहाज से वो चीज़ों की प्रोग्रेस बहुत बेहतर नज़र आ रही है। और जो पॉलिटिकल मंजरनामा वहाँ मजीद मजबूत हुआ है चाइना में, खासतौर पर कम्युनिस्ट पार्टी दोबारा आई और शी जिनपिंग साहब को दोबारा उन्होंने जब इलेक्ट किया है, तो अब जो उनका BRI यानी बेल्ट एंड रोड का जो एक मंसूबा है, जिससे कि दुनिया खाइफ, खासतौर पर अमेरिका खाइफ है कि चाइना की सबकत हो जाएगी अब आइंदा आने वाले सालों में। तो उस लिहाज से भी देखा जाए तो प्राइम मिनिस्टर का ये दौरा पहले तमाम दौरों से ज्यादा अफादियत रखता है। और इस दौरे में नेशनल डेवलपमेंट रिकंस्ट्रक्शन कॉरपोरेशन के चेयरमैन से, जो कि सबसे बड़ा इदारा है चाइना का, उससे भी मुलाकात हो रही है, जिसमें कि गवादर के 3.58 बिलियन डॉलर का जो रिप्रोसेसिंग का प्रोजेक्ट है वो भी रिवाइव का हुआ नजर आ रहा है इसमें। तो B2B ज्वाइंट वेंचर जो प्राइम मिनिस्टर इधर भी बिजनेसमैन से मीटिंग करके जा रहे हैं और उन्होंने एम्फेसाइज किया है, यही तो नेम ऑफ द गेम है। 9 स्पेशल जो जोन है हमारे इकोनॉमिक जोन, उसमें से 4 तैयार हो गए हैं, बाकी 3 रहते हैं। अब उस पर जो इंडस्ट्रीज को शिफ्ट होना है, जो लेबर इंटेंस इंडस्ट्रीज हैं चाइना में, उस पे अब ये विन विन गेम पर बात होगी, यानी चाइना को भी उसमें फायदा, पाकिस्तान को भी उसमें फायदा। तो ये जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन के इस प्रोग्रेस के बाद इस दौरे में अगर इकोनॉमिकली देखा जाए तो यकीनन बहुत अहमियत। और जब इकोनॉमिक बेनिफिट्स मुल्कों के दरमियान बायलैटरल जो उनके ताल्लुकात हैं, और हमारे ताल्लुकात तो हम सबको पता है कि हिमालय से बुलंद, समुद्रों से गहरी, शहद से मीठी, स्टील से मजबूत, ये हम हमेशा कहते आए हैं। चाइना से हमारे रिलेशन में कभी कोई हचकोले नहीं आए। और
اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ہمیں تھوڑا سا بیلنس کر کے چلنا پڑے گا، کیونکہ آئی ایم ایف ہم سے پہلے ڈیمانڈ کر چکی ہے کہ جو قرضے چائنا کو ہم نے واپس کرنے ہیں اس میں ہم کیا اس قابل ہو سکیں گے اس معیشت کے اس دیگر گوں حالات میں. تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ ری اسٹرکچرنگ جو ہمارے کچھ لون ان کو دینے ہیں ہم نے، اس میں ری اسٹرکچرنگ بھی مجھے میرے تجزیے کے مطابق نظر آ رہی ہے، جو کہ وقت کی بہت زیادہ ضرورت ہے ہمارے لیے. تو مجھے ٹینجیبل آؤٹ کمز اس دفعہ اس میں سے نظر آ رہے ہیں کہ ٹینجیبل آؤٹ کمز ہمیں اس وقت مل سکیں گے، اور یہ قوم دیکھ سکے گی کہ چائنا اس وقت کیونکہ ہمارا سب سے بڑا انویسٹمنٹ کا ہمارا پارٹنر ہے، تو وہ اس میں چاہے گا کہ کوئی ٹینجیبل چیزیں ہمارے دونوں طرف سے ایسی باتیں ہوں گی. ویسے تو اس میں اور بہت ساری باتیں ہیں، ٹیکسٹائل ہے، ہیلتھ سیکٹر ہے، اور اس کے علاوہ باقی جو انرجی ہے. لیکن اگر اس کو بڑے تناظر میں دیکھا جائے تو وی کین کال اٹ کہ اٹس این انٹائر اسپیکٹرم آف بائیلیٹرل ریلیشن، اور ان انٹائر اسپیکٹرم آف بائیلیٹرل ریلیشن میں ریجنل سچویشن بھی آتی ہے، اور انٹرنیشنل پولیٹیکل لینڈسکیپ کے حوالے سے بہت ساری باتیں ہوں گی. اور آپ نے ایک چیز غور کیا ہوگا، آپ نے اور آپ کے جو ویورز ہیں ان کو علم ہے کہ ایس سی او کی کتنی اہمیت کی میٹنگز ہمارے پرائم منسٹر اٹینڈ کر کے آئے ہوئے ہیں. اسی طرح ای سی او کی میٹنگ ہم نے اٹینڈ کی ہوئی ہے، اور یہ کنیکٹیوٹی چائنا کے لحاظ سے، ہمارے لحاظ سے، اور ایس سی او کی یعنی شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے تمام ممالک کے لحاظ سے کتنی کلیدی حیثیت رکھتی ہے. تو یہ کنیکٹیوٹی افغانستان اس میں بیچ میں آ جاتا ہے. اس دورے کے دوران افغانستان کے حوالے سے بھی، کنیکٹیوٹی کے حوالے سے بھی بات ہوگی، تاکہ افغانستان میں ایک اسٹیبلٹی آئے. اور یہ جو پی آر آئی کا خواب ہے، نہ صرف خواب ہے بلکہ پروجیکٹ اب ہے، اس پروجیکٹ پہ عملی طور پر افغانستان سے بھی گزرگاہیں سیف ہو جائیں، اور افغانستان کو بھی اس میں فائدہ ہو، اور باقی جو ایس سی او کے ممالک ہیں، ریجن کے ممالک ہیں، ان کو بھی اس سے فائدہ ہو. باقی میں آپ کو جس طرح کے ذکر کر چکا کہ سیکنڈ فیز آف سی پیک جو ہے وہ اتنی اس وقت اس کی کلیدی حیثیت ہو گئی ہے، کیونکہ انڈسٹریلائزیشن اور لائیولی ہوڈ کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ سب سے اہمیت والی جو بات تھی. اور اس میں ڈاکٹر ہم صاحب، یہ آپ نے نہیں بڑی تفصیل سے اس حالیہ دورے کی اہمیت کے بارے میں بھی بتا دیا، اور کیا کیا اس کے فوائد ہو سکتے ہیں آنے والے وقت میں، اس کے بعد بڑی تفصیل سے بات کی. سر، آپ نے اپنی گفتگو میں کہا کہ انڈیا کو اسٹرینتھن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن اس کے کمپٹیشن میں اگر ہم پاکستان کی اسٹریٹجک پوزیشن دیکھتے ہیں، چائنا ایز بگ اکانومی، چائنا کی پوزیشن دیکھتے ہیں، تو ان دو ممالک کا کمبینیشن کتنا اچھا ثابت ہو سکتا ہے خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے. اور دوسرا یہ کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے ذاتی طور پہ بڑے اچھے تعلقات ہیں چائنا کے ساتھ، اور چائنیز گورنمنٹ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے اسٹائل آف ورک کو بہت پسند کرتی ہے. شہباز سپیڈ کہتے ہیں وہ، اور پنجاب میں جتنے پروجیکٹ جتنے اچھے سے، جتنے سپیڈی انہوں نے ان کو کمپلیٹ کیا، تو اس حوالے سے ایک بڑے اچھے تعلقات، بڑا ایک قریبی تعلق بھی پایا جاتا ہے. اس کے بارے میں بھی کامنٹ کیجیے گا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا وہاں جانا، اور پھر سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ کا جو ایک ایسپیکٹ ہے، اس کے بارے میں بتائیے گا کہ یہ کتنا امپورٹنٹ ہو سکتا ہے اس دورے کے بعد تعلقات کے تناظر میں. نہیں، تعلق دیکھیں، جب ہماری سوشو اکنامک کنڈیشنز بہتر ہوں گی اور ان کے چائنا کے اسٹریٹجک اور اکنامک انٹرسٹ اس سے مزید اس کو بڑھاوا ملے گا، تو قدرتی طور پر اس میں فائدے ہی فائدے کی بات ہے دونوں ممالک کے لیے. اور جہاں تک اس تناظر میں بات کیا جائے، جس کا کہ میں نے انڈیا کے حوالے سے اور امریکہ کا کل جو بیان آیا ہے شام کو، اس کے حوالے سے ان کے ڈیفنس منسٹر یعنی جس کو ڈیفنس سیکٹری کہتے ہیں، اس کے حوالے سے ذکر کیا. اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے، ایک تو میں نے بتا دیا، اور دوسرا ذکر کیا ہے کہ یہ جو کاؤنٹر اسپیس اسٹریٹجی بنانی پڑے گی، مزید مضبوط کرنی پڑے گی امریکہ کو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ چائنا اور رشیا، اور میں بھی ایس سی او کا ذکر کر چکا ہوں آپ سے، شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا ذکر کر چکا ہوں، اس ہم آہنگی سے، اس میں آپ پاکستان کے خطے کے لحاظ سے، پاکستان کی دوستی کے لحاظ سے اگر دیکھیں چائنا کے، تو یہ ایک اوورآل منظر نامے میں پرائم منسٹر کی جو وائبرنس ہے، یعنی پرائم منسٹر کی جو ریپوٹیشن ہے جب وہ چیف منسٹر تھے، اس حوالے سے بھی کہ وہ چیزوں کو
सबक रफ्तारी से आगे लेके इसी पर बढ़ना आना चाह रहा हूँ चाहते सर, हैं। चूंकि हम ये देखते आए हैं सर कि भले ये जो मुलाकातें हों, ये विजिट्स हों, ये तसलसल होता है दो मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात का, लेकिन जब वो सीएम थे जिस तरह से वक्त पर यानी बिल्कुल बिफोर टाइम वो प्रोजेक्ट्स मुकम्मल करते आए हैं, बिलखुसूस सी पैक के, एक ट्रस्ट लेवल कायम हो चुका है शहबाज शरीफ साहब का चाइना के साथ। इस ट्रस्ट लेवल पे अब जरा एक नया लेवल हम देख रहे हैं। नाउ ही इज देयर एज अ पीएम, ही विल बी देयर एज अ पीएम। तो ये जो ट्रस्ट लेवल कायम हुआ है, इसका कितना फायदा होता है? नहीं, ट्रस्ट लेवल देखिए, बॉडी लैंग्वेज, ट्रस्ट लेवल, इससे तो मजीद मजबूती आती है ना बायलैटरल में। आपने देखा कि पिछले अय्याम में जो बॉडी लैंग्वेज और ट्रस्ट लेवल में थोड़ा सा फर्क पड़ा, तो आपके सी पैक में भी झोल आ गया, सी पैक में भी सुस्त रवि आ गई। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये तमाम चीजें बायलैटरल मामलात तो वैसे दूररस फॉरेन पॉलिसी के तहत बनाए जाते हैं और फॉरेन पॉलिसी के तहत आगे चलते हैं, लेकिन फॉरेन पॉलिसी के सबसे बड़ा उसमें डिप्लोमेटिक रोल होता है, वो तो प्राइम मिनिस्टर का ही होता है। तो प्राइम मिनिस्टर इस वक्त जा रहे हैं विद दिस रेपुटेशन, विद दिस बैकग्राउंड, विद दिस प्रोफाइल जो अभी आपने जिक्र किया और मैंने जिक्र किया, तो हमें इस पर हमारे मुल्क का प्राइम मिनिस्टर जा रहा है, रिगार्डलेस कि किससे किसका ताल्लुक और किस पार्टी से ताल्लुक है। जब एक प्राइम मिनिस्टर या जब एक शहरी पाकिस्तान का किसी और मुल्क में जाता है तो वो पाकिस्तानी शहरी कहलाता है और उसके पीछे कोई बैगेज नहीं होता है कि वो किस पार्टी का है और किस मकतबा फिक्र से ताल्लुक रखता है। तो इस वक्त कौम को चाहिए कि इस किस्म के दौरे में यकजा होकर, यक जुबान होकर हम बायलैटरल रिलेशंस पर कोई तनकीद न कर सकें। पॉलिटिकल लिहाज से भी जो इस वक्त मुल्की पॉलिटिकल हालात जा रहे हैं, वही एक स्टम्बलिंग ब्लॉक हो सकता है और हमें इस स्टम्बलिंग ब्लॉक से बचना चाहिए। ब्रॉडर कौमी मफाद के लिहाज से अगर देखा जाए तो हमारी फॉरेन पॉलिसी के लिहाज से चाइनीज और खास तौर पर इसके बाद शीपिंग का वो दौरा जो पोस्टपोन्ड हो गया था, वो दौरा रिवाइव होने के चांसेस हैं और वो अगर रिवाइव हो जाता है तो हमारे लिए भी, और जाहिर है चाइना का तो मैंने आपको बता दिया कि स्ट्रेटेजिक मफाद ये है कि 16,000 किलोमीटर की मसाफियत को वो 5,000 जमीनी किलोमीटर में तब्दील कर देते हैं इस प्रोजेक्ट से, जिसका मतलब ये हुआ कि उनको इकोनॉमिक यानी फ्रेट चार्जेस में भी बचत, उनको जो इस वक्त रस्साकशी चल रही है समुद्री पानी में, वो रस्साकशी उससे भी चाइना बच सकता है। तो मैंने आपको इंटरनेशनल जियो स्ट्रेटेजिक तनाजुर में भी सी पैक का जिक्र कर दिया और मैंने आपको पाकिस्तान और चाइना के इस रिलेशन जो कि 70 सालों पर मुहित है, उसका एक बड़े लैंडस्केप पर भी तनाजुर करके उस तनाजुर में बता दिया। लेकिन डॉक्टर साहब आपने बड़ी तफसील से बताया इसके सारे एस्पेक्ट्स के हवाले से। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ जब से गवर्नमेंट में आए हैं, हम देखते हैं कोई भी चीज़ टू साइडेड होती है। जब हम बात करते हैं कि चाइना के लोग, चाइना की गवर्नमेंट पसंद करती है वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को, उनके स्टाइल ऑफ वर्क को, साथ ही साथ हम ये भी देखते हैं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बड़ा सीरियस लिया इस रिलेशनशिप को, इस ट्रस्ट को बरकरार रखने के लिए। उन्होंने बहुत सी मीटिंग्स भी की चाइनीज़ डेलीगेशंस के साथ, चाइनीज़ कंपनीज जो यहाँ काम कर रही हैं, चाइनीज़ सरमायाकारों के साथ, हर चीज़ को उन्होंने अहमियत दी है। तो ये अहमियत कितनी सूदमंद साबित होने वाली है आने वाले वक्त में, और फिर जो 7 दहाइयों की एक तारीख थी उसके साथ साथ गुज़श्ता 6 माह के दौरान जो वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मीटिंग्स थी, इनका इम्पैक्ट क्या होगा? जी, सवाल अगर आपने मुझसे किया है तो मैं आपको बता देता हूं कि जो मीटिंग्स हैं इसके इम्पैक्ट में अब टेंजिबल रिजल्ट्स सामने आएंगे और उस टेंजिबल रिजल्ट्स में हमें नए प्रोजेक्ट्स देखने का मौका मिलेगा। हमें वैल्यू एडेड इंडस्ट्रीज को, ये जो 9 इकोनॉमिक जोन्स हैं, इसमें वैल्यू एडेड इंडस्ट्रीज का में इजाफा होता हुआ नजर आना चाहिए ऐसी मीटिंग्स पे। जाहिर है इन बायलैटरल रिलेशंस में और फॉरेन पॉलिसी के हवाले से कोई एक बैठक में और एक दिन में सारी चीजें बिल्कुल तय नहीं हो जाती हैं। ये एक तसलसल होता है। इस तसलसल में खास तौर पे प्राइम मिनिस्टर के इस विजिट में जो थोड़ी सा जो पहले एक झोल आया हुआ था सी पैक में, उसको वो झोल जब रिमूव होगा तो सी पैक के तमाम मफादात जो हमें मिलने हैं, वो मफादात अब दरअसल हमें पेशेंस थोड़ा सा जो दिखलाया है हमने, सी पैक का पहला हिस्सा जो था उसमें एक आम आदमी को फायदा नजर अपना डायरेक्ट नजर नहीं आ रहा था, इसलिए कि वो रोड बन रहे थे, ब्रिजेस बन रहे थे, इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहे थे।
اب جو بات ہوگی وہ چیزیں جو انڈسٹری لگے گی تو وہ سامنے نظر آئیں گی, اس کے پروڈکٹس نظر آئیں گی, اس میں امپلائمنٹ کا سامنے عنصر نظر آئے گا, اس میں ایکسپورٹ بڑھیں گی پاکستان کی. تو یہ تھوڑے سے دور رس قسم کے منصوبے ہوتے ہیں, اور اس میں دور رس قسم کی پلاننگ کے ساتھ ساتھ وہ امپلیمنٹیشن کا وقت ابھی آ گیا ہے. تو ہم اگر دیکھیں تو اس وقت جو ٹیم جا رہی ہے پرائم منسٹر کے ساتھ, وہ ٹیم کافی ہائی پاور ٹیم ہے, اس میں تمام شعبہ جات کے لوگ ہیں, اس میں وہاں بی ٹو بی میٹنگز بھی ہونا قرار پائی ہے. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو میں جس طرح ذکر کر رہا ہوں کہ اس میں ٹینجیبل ریزلٹس اور ٹینجیبل ڈیسیشنز کے ہمیں اس دفعہ امید بالکل بجا طور پر کرنی چاہیے. چونکہ یہی اور ہم میں نے سمجھتا ماضی میں دیکھا ہے سر, یہ ہم نے ماضی میں دیکھا بے کہ شہباز شریف صاحب ہو یا جب ہم ان کی ٹیم کی بات کرتے ہیں, بیکاز ٹرسٹ لیول بھی ہے, اور جس طرح سے ڈیلیور کرتے آئے ہیں, جس طرح سے ایگزیکیوٹ کرتے ہیں, چیزیں ہمیں ٹینجیبل نظر بھی آتی ہیں. آپ نے آغاز میں کہا تھا ری اسٹرکچرنگ آف لون آپ کو ہوتا نظر آ رہا ہے, وچ از ویری گڈ. میں ایک اور پوائنٹ پر آپ کا کامنٹ چاہوں گا کہ ہم جب ٹرانسپیرنسی کی بات کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ کسی بھی پروجیکٹ میں کوئی کرپشن کا عنصر نہ پایا جائے, اور اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب بہت ایکٹیولی رول پلے کرتے ہیں. ابھی ریسنٹلی احسن اقبال صاحب نے ایک میٹنگ کی تھی اور انہوں نے پرپوز کیا تھا چائنیز ڈیلیگیشن کو کہ نیشنل فورینزک لیب کو قیام کیا جائے تاکہ جو بھی کیسز ہوں ان کو ہم جلد سے جلد نمٹا سکیں. یہ کتنا اہم ہے؟ یعنی ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ انفراسٹرکچر, انرجی, دیگر معاملات, اور دوسری طرف ٹرانسپیرنسی پہ بھی بہت فوکس ہے پاکستان کا چائنا کے ساتھ مل کر. دیکھیں چائنا کا بھی ٹرانسپیرنسی پہ اتنا فوکس ہے کہ جو کرپشن میں وہاں پکڑا جاتا ہے اسے جب گولی مارتے ہیں تو اس گولی کی قیمت بھی اس کے لوائقین سے لیتے ہیں کہ آپ لاش اس وقت لوگے جب اس گولی کی قیمت آپ دے دو گے. تو وہ بھی اس معاملے میں سیریس ہیں, لیکن اپنے ملک سے جب باہر کے معاملات آ جاتے ہیں تو اس میں بائیلیٹرل ریلیشنز انوالو ہو جاتے ہیں. پچھلے ایام میں, پچھلے دور میں ہم نے دیکھا کہ ہم نے جو ہمارے اپنے اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ جو ہماری ایگریمنٹ ہے اس کو کوشچنز میں ہم لے آئے. ٹھیک ہے کچھ غلطیاں شاید ہوئی بھی ہوں, کیونکہ جب ایگریمنٹس ہوتے ہیں تو اس میں کچھ کلازز ایسے آ سکتے ہیں جس میں کہ بعد میں ہمیں اندازہ ہو کہ وہ کلازز ہمارے مفاد میں اتنے نہیں ہیں جتنے پلان کیا گیا تھا. لیکن جو بھی ہوا, جیسے بھی ایگریمنٹس ہوئے وہ ریاستوں کے درمیان ہے, اس میں کوئی آئے کوئی جائے, اگر آپ بعد میں اس کو کرپشن کرنا شروع کر دیں یا بعد میں آپ اس کو کوشچنیبل قرار کر دیں تو اس میں دو نقصان ہوتے ہیں. ایک تو جس پروجیکٹ کے لیے ایگریمنٹ ہوا ہوتا ہے وہ پروجیکٹ ظاہر ہے سلو ہو جاتا ہے یا اس میں دراڑ پڑنا شروع ہو جاتی ہے, اور دوسرا نقصان ہوتا ہے کہ آپ کے بائیلیٹرل ریلیشن میں سست روی آ جاتی ہے. میں جان کے نہیں ذکر کر رہا تھا, پچھلی تمام گفتگو میں اب تک جو آپ سے ہو رہی ہے, میری ملاقات چائنا کی ٹاپ ڈپلومیٹ سے ہوتی رہی ہے اس معاملے میں, اور وہ بڑے مضموم نظر آتے تھے مجھے آج سے چند ماہ پہلے بھی کہ دیکھیں یہ پروجیکٹس جو ہیں سلو ہو گئے ہیں. ہماری جب پرائیویٹ ملاقاتیں ہوئیں چائنیز کے ساتھ تو اس لحاظ سے, اور جو کیونکہ میں سفیر رہا ہوں تو میرے کچھ بائیلیٹرل تعلقات رہے ہیں, تو کبھی کبھی ملاقات ہو جاتی ہے, کچھ پروگراموں پہ ملاقات ہو جاتی ہے. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ ہمیں جو اس وقت ٹرانسپیرنسی کے لحاظ سے پرائم منسٹر نے یہ ایک فورم بنایا ہے, یہ بہت ہی ایک میں سمجھتا ہوں ضرورت تھی, اس لیے کہ جو ہماری ایک المیہ ہے کہ ہم ہر چیز کو نکتہ چینی کے زد میں لے آتے ہیں, اس کو دیکھے بغیر کہ ہمارے ملٹی لیٹرل ریلیشن دنیا سے ہمارے ریلیشن کیسے رہیں گے یا ہم بائیلیٹرل ریلیشن کا ہمارا کیا بیڑا غرق ہوگا. آپ دیکھ لیں کہ ہم نے اپنے ریلیشنز جو ہم بیلنس رکھنا چاہتے ہیں, چائنا نے ہمیں کبھی نہیں کہا بہت اہم بات آپ کر رہے ہیں سر, بیلنس رکھنا چاہتے ہیں اور بیلنس رکھ رہے ہیں, اور بیلنس سے ہمیں رکھنا ہے. بھلے ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ امریکہ کی چائنا کنٹین پالیسی آپ نے خود ہی آغاز میں ذکر کیا, ان کے ڈیفنس منسٹر کا انڈیا سے متعلق بیان, ایٹ دا سیم ٹائم ظاہر ہے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ریجنل کوآپریشن پر بھی فوکس کرنا ہے, اور جو انٹرنیشنل منظرنامے پر ہمارے دوست ہیں جن کے ساتھ ظاہر ہم تعلقات بہتر کر رہے ہیں اور بہتر کرنا چاہتے ہیں, بڑا اہم ہے. چونکہ پاکستان صرف یہ چاہتا ہے کہ انسانیت کی خدمت ہو, پاکستان یہ چاہتا ہے کہ ترقی ہو, خوشحالی ہو, بالخصوص انڈر ڈیولپڈ نیشنز کی. ہم چائنا کے ساتھ بھی درست سمت میں جا رہے ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم کسی اور ملک سے, وہ چاہے چائنا سے متعلق اس کی پالیسی جو بھی ہو, ہمارے اس سے تعلقات بالکل ایک الگ لیول پر ہیں جو کہ ہونے چاہیے. تو بیلنس ہے ریلیشنز پر, یہ ہونا چاہیے. بہت شکریہ سر ساتھ موجود تھے, اس سے متعلق ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ناظرین بڑھتے ہیں کوئکلی آگے اگلے موضوع کی طرف, جس کا آغاز میں ہم نے ذکر بھی کیا تھا کہ 29 اور 30 ممالک اور 700 کے لگ بھگ ایتھلیٹس, باڈی بلڈرز
कंपटीशन था इनका कोरिया में। क्या रहा पाकिस्तान का स्कोर? चूंकि इसमें आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करें बॉडी बिल्डर हैं मोहम्मद सलमान साहब, उनके मैनेजर एंड कोच हैं सुल्तान मोहम्मद साहब, और डिफरेंट कैटेगरीज की बात भी करेंगे। और जब हम बात करते हैं मोहम्मद सलमान साहब की, यूँ तो सियालकोट हो, गुजरांवाला हो, रावलपिंडी हो, पंजाब हो, मुख्तलिफ लेवल्स पर वो जीतते आए हैं। लेकिन अब जिस कॉम्पिटिशन की हम बात करें ये है IFBB वर्ल्ड फिटनेस चैम्पियनशिप एंड IFBB मेंस वर्ल्ड कप। कोरिया में हुआ है 18 से 23 अक्टूबर तक। तो देखते हैं कि इसमें कैसी रंगीनियां रहीं, ये उन्हीं से हम पूछ लेंगे, और कितना टफ ये मुकाबला रहा, किस मुल्क के बॉडी बिल्डर्स के साथ कंपटीशन ज़्यादा टफ रहा, इस पर हम ज़रूर उनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग जब दोनों को, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। चलें कोच साहब आपसे आगाज़ करते हैं, कैसी कोचिंग की आपने इनकी? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बहुत ज़बरदस्त हमारी ये जर्नी रही है। ओके। और इसमें जो हमारा मेन विज़न था और जो मेन टारगेट था वो पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन थी। राइट। और पाकिस्तान को गोल्ड मेडल के लिए हमने प्रिपरेशन की थी। ठीक है। और हमने अपनी पूरी एनर्जी जो है वो इस पे हमने लगाई कि हम एक ज़बरदस्त और पॉजिटिव इमेज जो है वो पाकिस्तान का रिप्रेजेंट करें ग्लोबल लेवल के ऊपर। ठीक है। तो जिसके लिए हमने स्टार्ट किया कि हमने 1 सितंबर से हमने काफ़ी जो है ना अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट की। और बिहाइंड द सीन मैं आपको कुछ ये बताना चाह रहा हूँ कि हम सुबह 4 बजे उठते थे। अच्छा। और पहले नमाज़ पढ़ते, फिर हम अपनी जिम की प्रिपरेशन करते, और अपना वर्कआउट 5 बजे हम स्टार्ट करते। ठीक है। 5 बजे से लेके और 7 o'clock इन द मॉर्निंग हमारा वर्कआउट कंप्लीट होता। उसके बाद फिर हमारे डाइट के स्केड्यूल होते हैं जो कि बॉडी बिल्डर्स को पूरे दिन में मील लेने कर फॉलो करने पड़ते हैं। और उसके लिए फिर हमें जाहिर सी बात है आजकल के दौर में आपको पता है कितनी इन्फ्लेशन है, और बॉडी बिल्डिंग जो है वो एक बड़ा एक्सपेंसिव स्पोर्ट है। बेशक। तो हमें उस पे जो है ना कॉस्ट जो है पर डे के हिसाब से जो है ना एक लगती होती थी, जो कि बहुत ज़रूरी है, एसेंशियल। और ये जो एथलीट के लिए जो डाइट प्लान होता है वो कोच को भी फॉलो करना होता है, खुद भी वही खाते जी हैं? एग्जैक्टली, वो मैं भी खा रहा था क्योंकि कोच को भी स्ट्रांग लगना ज़रूरी है, पता चले। क्योंकि यूजुअली अगर कोच बिरयानी खा रहा हो, फिर वो एथलीट के, आप खुद बिरयानी खा रहे हैं, मुझे आप कहते हैं कि नहीं खा रहे। एक्चुअली मुझे जो है सलमान जो है वो कोच कर रहे थे, और मैं एज अ फिटनेस मैनेजर जो है ना उनके साथ गया था, जो कि मैं सारी चीज़ों को मैनेज भी कर रहा था। बिल्कुल ठीक है। मेरा जो प्रोफेशन है, मैं इस फील्ड में 24 ईयर्स से हूँ। ओके। तो दिस इज़ नॉट न्यू फॉर मी। आपने 24 इयर्स में बिरयानी नहीं खाई होगी वैसे? मैंने बिल्कुल खाई है लेकिन जब हमारे चीट डेज होते हैं तब हम ज़रूर इस तरह की चीज़ें खाते हैं। ओके। लेकिन हमारा मेन फोकस जब हमारे कॉम्पिटिशन्स करीब होते हैं तो हमारी जो डाइट होती है स्ट्रिक्ट हो वो जाती है। बहुत स्ट्रिक्ट हो जाती है। इवन कि जब आप कंपटीशन के बहुत करीब होते हैं तो आप अपने कार्ब्स भी बंद कर देते हैं, और आपका वाटर लेवल भी आपको बंद करना पड़ता है टू शो योर बॉडी मसल्स इन अ गुड शेप, और उसकी जो सिमेट्री है, उसकी जो शार्पनेस है, तब तक आप नहीं एक्सपोज कर सकते जब तक अपनी डाइट को कंट्रोल। क्योंकि देखिए 70% इज योर डाइट, लोग समझते हैं 30% इज योर वर्कआउट एंड योर रेस्ट। तो दिस इज अ प्रोसेस, ये एक प्रोसेस से चलती हैं चीजें, और इससे साइंस। और ये तो वैसे एक पॉइंट ऑफ व्यू हो गया किंग मेकर का। अब किंग ने क्या किया, क्या एक्सपीरियंस रहा, वो जरा पूछते हैं। जनाब, रिंग में आपने क्या किया और तैयारी आपकी तरफ से कैसी थी? भले वो स्टेज था, हम उसे रिंग कह रहे हैं। मेरी तैयारी बहुत टफ थी। जिस तरह सुल्तान भाई ने बताया, 4 बजे उठना, नमाज़ पढ़नी, डाइट तैयार करनी, फिर उसके बाद जिम के लिए रेडी होना। और मेरे लिए ये प्लेटफॉर्म बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म था। उसके बाद पाकिस्तान का नाम रोशन करना था। एक ही बात माइंड में थी कि पाकिस्तान का झंडा उठाना है उधर, और उधर से गोल्ड मेडल लेके आना है। और अपनी एफ़र्ट 1 माह से बहुत ज़्यादा स्टार्ट कर दी थी। दिन रात एक किया, डाइट को फॉलो किया, ट्रेनिंग को फॉलो किया। इन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट की। मॉर्निंग में आते थे 5 बजे और मुझे ट्रेनिंग करवाते थे। और हमने बहुत ज़्यादा एफ़र्ट की है, और बहुत बड़ा IFBB का प्लेटफॉर्म था। उसमें हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। ये वैसे आपने कहा बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म था, ये किस लेवल पर आता है प्लेटफॉर्म? ये वर्ल्ड लेवल पे आता है। वर्ल्ड लेवल पर आता है, IFBB वर्ल्ड लेवल। अब इसमें हम पढ़ रहे थे आपसे मुताल्लिक कि 29 ममालिक में आपकी 3rd पोजीशन, इसके अलावा जनूबी एशिया में पहला नंबर, और 70 to 80 किलोग्राम जो कैटेगरी है उसमें आपकी 4th पोजीशन। जी। तो ये यानी पोजीशन एक ही है और 3 लेवल्स पर नजर आ रही है हमें? जी। अच्छा, तो टॉप वैसे किसने किया? टॉप उधर कोरियन नहीं किया है। अच्छा, उन्हीं को प्रेफर किया उन्होंने। नहीं प्रेफर किया या वाकई मेरिट पे हुआ है?
मेरिट पे मेरिट भी कह सकते मेरिट पे हैं। होता है, लेकिन मेरे जहन में एक सवाल आता है, मैं चाहूँ क्योंकि आप मैनेजर भी रहे हैं तो आप इस बेहतर कमेंट कर सकेंगे कि जो कोरियन लोग होते हैं, हर रीजन के लोगों की एक खास तरह की बॉडी होती है ना, एक खास तरह की स्ट्रेंथ होती है। कोरियंस को हम देखते हैं स्लीक बॉडी होती है उनकी, वो हम जैसे हमारे यहाँ लोग मोटे ताजे लंबे चौड़े होते हैं, कोरियंस को मैंने उस तरह नहीं देखा। तो इस खेल में कोरियंस इतने ताकतवर कैसे, क्या वो भी हमारे पैटर्न्स फॉलो करते हैं तैयारी के लिए? नहीं जी, उनका जो इन्वायरमेंट है ना काफ़ी डिफरेंट है हमारे इन्वायरमेंट से। उनकी डाइट, उनका लाइफस्टाइल इंटायरली चेंज है एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान। पाकिस्तान में जो डाइट है, पाकिस्तान का जो इन्वायरमेंट है और जिस तरह की हम अपना लाइफस्टाइल को लेके चल रहे हैं ना, वो इंटायरली डिफरेंट है। उनकी मसल शार्पनेस काफ़ी ज़्यादा है और उनकी जो प्रिपरेशन थी ना वो 1 साल से कर रहे थे लोग, क्योंकि ये वर्ल्ड कप है। इट्स जस्ट लाइक जैसे आईसीसी वर्ल्ड कप आजकल क्रिकेट का चल ये रहा है, सबसे ऊपर है सर ये मुकाबला? ये सबसे ऊपर मुकाबला है। इससे ऊपर मुकाबला मिस्टर ओलंपिया का होता है जो कि अमेरिका में होती है लीग, ठीक है, जो कि आपने देखा होगा कि जिसमें बड़े बड़े बॉडी बिल्डर आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर और ठीक है। तो ये सेकंड नंबर पर आता है? ये सेकंड नंबर पे लीग कितने है। पाकिस्तानी गए थे सर इसमें? पाकिस्तानी 2 एथलीट गए थे, ठीक है, एक सलमान थे और दूसरे जाहिद साहब थे जो कि हमारे साथ थे। उनकी क्या पोजीशन? उनकी पोजीशन वो नंबर 5 पे थे। ओके, लेकिन ये है कि मैं आपको ये बताना चाहूँ, हमने उनको काफ़ी टफ टाइम दिया। ओके, और हम लोग वी आर वेरी क्लोज टू द मेडल, कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कम से कम फर्स्ट 3 मेडल्स में से हमारी कोई पोजीशन है। लेकिन इंटरनेशनल फोरम के ऊपर अगर आप जब इस तरह के कंपटीशन compete कर रहे होते हैं तो उसमें आपको बहुत सी चीज़ों को देखना बहुत ज़रूरी है, जो कि हम बहुत सी लर्निंग्स लेके आए हैं। बिल्कुल सही और है। इंशाल्लाह हम अपने नेक्स्ट टाइम लोकल आप और ज़्यादा प्रिपरेशन से जी जाएंगे। और हमारा ये एम है कि हम अपना जो लोकल टैलेंट है, क्योंकि हम हैं इस लोकल टैलेंट की आवाज़। ठीक है, जो मैं ड्रीम बचपन में करता था कि मैंने ग्लोबल लेवल पे जाके और इस तरह के कंपटीशन में जाके लोगों को compete करवाना है, वो ड्रीम हमने पूरा किया है। और ये कंपटीशन हर साल होता है? जी, इनका पूरे 1 साल का स्केड्यूल होता है, जिसमें हर महीने में किसी न किसी कंट्री में इनके कंपटीशन चल रहे होते हैं। जैसे भी नेक्स्ट लेवल पर कंपटीशन चलते रहते हैं, ये अक्टूबर में ये हुआ तो नेक्स्ट कंपटीशन एग्जैक्टली नेक्स्ट मंथ में स्पेन में हो रहा है। जाएंगे आप? नहीं, अभी तो हम प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी और कंपटीशन के लिए। अभी तो थकावट उतार रहे हैं। वो सलमान बताएंगे कि क्या कंपटीशन है? अभी कंपटीशन है 16 दिसंबर को पाकिस्तान वापटा का। ओके, उसकी तैयारी हो रही है। उसकी और तैयारी पहले हो आप ये जीत भी चुके हैं? हाँ जी, गोल्ड मेडल है गोल्ड आपका मेडल। यस। अच्छा, हम थोड़ा सा चाह रहे हैं, वैसे तो देखें जब वो बैठे हुए हैं तो उनके सही मसल्स नजर आ रहे हैं, बट वो जो कट्स होते हैं जब आप एक बाकायदा बॉडी शो कर रहे होते हैं मसल्स, तो उसमें कट्स और नुमायां होते हैं। अगर आप अपने बाजू थोड़े से हमें और दिखा सकें माशाल्लाह। जबरदस्त। अच्छा, काफी देर तक रखना पड़ता है। आपके मसल्स देख के ना मुझे तो हमें मैं मसाइल याद आ गए। ये एज्यूम कर रही हूँ कि ये हम मूवीज में देखते हैं ऐसे, इट्स नॉट इजी, इसके लिए बड़ी मेहनत होती है। और इसमें मैं आपको बताऊं कि इसमें एक बड़ी टेक्निक है, मसलन कि आपके जो मसल्स हैं ना वो एक साइड मसल्स नहीं होते, वो 2 साइड के मसल्स होते हैं, जिसको आप कहते हैं इनर एंड आउटर। ओके, अगर आप इनके बाइसेप्स को एक दफ़ा दोबारा फ्लेक्स करें जी, आप सलमान, तो आप ये देखें कि ये इनके इनर साइड मसल है, और इसी तरह अगर आप इसको साइड से पोज करेंगे तो आपका आउटर साइज मसल आएगा। आउटर, ये आउटर। जब आप पोज कर रहे होते हैं स्टेज पे खड़े होकर, क्योंकि बेसिक 7 पोज हैं जो कि एक इंटरनेशनल फोरम पे जो है ना परफॉर्म करने होते हैं और उसकी प्रैक्टिस करनी होती है। उसके बाद फिर आपको इंडिविजुअल चांस दिया जाता है कि आप अपनी सोलो परफॉर्मेंस दिखाएं। अच्छा, जो आपके बेस्ट पोजेज हैं वो दिखाएं। तो बड़ा सलमान आपका बेस्ट पोज क्या है? मोस्ट मस्कुलर पोज, उसमें सारे मसल्स ही नजर आते हैं? पूरी बॉडी नजर आती है मोस्ट मस्कुलर पोज में। अच्छा, वो आपका फेवरेट भी है और बेस्ट भी है? बेस्ट भी है। जब आपने अब दोबारा अगर करें फ्लेक्स इसको, तो अब मुझे एकदम याद आ गया, वैसे तो कभी आपको जरूरत ना पड़े हॉस्पिटल जाके इंजेक्शन लगवाने की, लेकिन अगर लगवाना पड़ेगा नर्स के लिए तो मैं कहता हूँ मौका ही मौका ना, हर जगह से वेन नजर आ रही है, कहीं भी वो इंजेक्शन लगा सकती है, वरना इंजेक्शन की ढूंढनी पड़ती है, तो उनकी सारी नजर आ रही है। शेर बहुत दूर का सोचा। चलिए, जबरदस्त। बाबडा वाले ज़ाहिर है आपका कंपटीशन है, उसके अलावा कोई इंटरनेशनल लेवल पे जिस पे आप तैयारी कर रहे हैं? इंशाल्लाह आगे टारगेट है प्रो कार्ड के लिए। ठीक है। और कभी कोई स्टेरॉइड तो यूज़ नहीं किया? स्टीरॉइड मल्टीविटामिन यूज़ करते हैं जी, और अदरवाइज प्रोटीन? अदरवाइज प्रोटीन डाइट करते कितने हैं। अंडे खा लेते हैं मैक्सिमम? कितने अंडे खा लेते हैं? 50 50 अंडे 50 अंडे। जर्दी समेत? नहीं, एग वाइट्स 50? एग वाइट विदाउट जोक। अभी इन्होंने मुझे भी इन प्रोटीन डाइट पे, तो मैं 12 एग वाइट्स डेली ले रहा हूँ। ये सर 12 तो मुनासिब समझ जाते हैं, लेकिन 50 असल में प्रोफेशनल जब आप आते हैं कंपटीशन में, तब आपको बहुत एक्सट्रीम लेवल की डाइट लेनी पड़ती है,
پروٹین بہت زیادہ لینی پڑتی ٹھیک ہے, ہے. میلز اپنے پورے کرنے پڑتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. اس کی کیلریز برن کرنی پڑتی ہے, بالکل ٹھیک ہے. پھر کیلریز اس کو سٹور کرنی پڑتی ہے. یہ ایک پوری سائنس ہے جی. 50 انڈے کھاتے تو ایسے ہی نہیں کھا لیتے, ان کو پتہ ہے انہوں نے کیسے ہضم کرنا ہے. سر آل دی بیسٹ نیکسٹ کمپٹیشنز کے لیے. بہت اچھا لگا, واپس دونوں سے بات کریں, ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, نیوز بریک, واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اب ذرا بات کریں گے ہم ایک ایسے اسٹوڈنٹ کی جس نے یہ ٹھان لی کہ پڑھنا ہے تو MIT سے, ییل یونیورسٹی سے, یا پھر ہارورڈ سے, یا پھر ایک ہی وقت میں ان سبھی یونیورسٹی سے. اس وقت آپ کو علی مغل کا ایک سرٹیفکیٹ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, اور انہوں نے یہ ڈپلوما کیا ہے آرٹ آف پروگرامنگ اینڈ کمپیوٹر سائنس میں. ایک ایسا کورس تھا جو متعارف کرایا گیا تھا ییل, MIT اینڈ ہارورڈ سے, ایک کمبائنڈ کورس تھا جو کہ انہوں نے آن لائن کیا ہے, یعنی ورچولی کیا ہے. ٹیسٹ بھی باقاعدہ ہوتے رہے ہیں, اور پروگرامنگز میں بھی انہوں نے شریک یہ ہوتے رہے ہیں. مختلف اسٹوڈنٹس کا گروپ ان کا بنتا رہا ہے. جناب شعیب, آپ نے سرٹیفکیٹ تو دکھا لیا, لیکن یہ ڈپلوما تھا کیا, اور آخر انہوں نے آن لائن طریقہ کیسے اور کیوں چنا, یہ جانتے ہیں ہم علی حسن مغل سے. ہمارے ساتھ موجود ہیں. ویلکم ٹو دی شو. علی, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. میرا پہلا سوال کہ یہ ڈپلوما, ایک منٹ پورا کرنا, میرا پہلا سوال 1 کروڑ روپے کا. 1 کروڑ روپے کا سوال یہ ہے کہ یہ ڈپلوما آن لائن کیا, سبجیکٹ کیا چوز کیا, کیوں سوچا کہ آپ نے بڑی یونیورسٹی سے ڈپلوما لینا ہے؟ بیسیکلی میں پوسٹ یہ کووڈ ایرا کا اسٹوڈنٹ ہوں, اور اس ایرا میں پوری دنیا یہ آن لائن شفٹ ہوئی ہوئی تھی. سو ان دیٹ ڈیز ہارورڈ, ییل اور MIT نے اپنا کمبائنڈ کورس لانچ کیا نون ایز یہ CS50. یہ کمپیوٹر سائنسز کا کورس تھا. تو اس کے اندر بیسیکلی میں انرول ہو گیا آن لائن ہی, ٹھیک ہے. اور جب میں انرول ہوا تھا تب مجھے پتہ نہیں تھا کہ اس کے ہمیں پروجیکٹس بھی بنانے پڑیں گے. اوکے, آپ نے کہا کھچڑی ہے جی, کھائیں گے تسلی سے. ایٹ فرسٹ میں نے سمجھا اٹس جسٹ لائک یوٹیوب, کہ صرف ہم نے آن لائن لیکچرز لینے ہیں اینڈ آل دیٹ. لیکن جب میں بیسیکلی اپنے سیکنڈ ویک میں گیا تو تب مجھے پتہ چلا کہ گروپس بننا اسٹارٹ ہو گئے ہیں, اوکے, اور مجھے پروجیکٹس بنانے پڑیں گے, پھر ہی مجھے یہاں سے ڈگری ملے گی, یعنی یہ سرٹیفکیشن. لیکچرز جو تھے وہ لائیو تھے؟ لائیو لیکچرز تھے, اور یہ ہارورڈ یونیورسٹی کے کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہیں, یہ ڈیوڈ جے ملان. اوکے, انہوں نے یہ دیے ہوئے ہیں لیکچرز, اور ان سے میں نے یہ سارا کچھ یہ پڑھا. کتنے لیکچرز تھے؟ یہ 10 ویکس کا کورس تھا بیسیکلی, جس کے اندر آپ کے 10 یہ لیکچرز آ جاتے ہیں, باقی آپ کے پرابلم سیٹس, لیبس اور پروجیکٹس آ جاتے ہیں. وہ سیپریٹ ہے. لیکن یہ جو 10 لیکچرز ہیں آپ کے, اب ذرا ٹائم گیپ بھی ہوتا ہے, اس میں کتنے بجے وہاں پہ لیکچر ہو رہا ہے اور کتنے بجے آپ یہاں پہ لیکچر لے رہے ہیں؟ وہاں پہ تقریباً یہ صبح مارننگ میں ہوتا تھا لیکچر, لیکن یہاں پہ مجھے رات کو لینا پڑتا تھا, جو تقریباً 2:30, 3 اور 4 بجے کا ٹائم ہوتا تھا. اور کتنے آورس کا لیکچر تھا؟ یہ بیسیکلی 2 to 3 آورس کا لیکچر ہوتا تھا. کوئی مس تو نہیں ہوا کبھی؟ نہیں, سارے لیکچرز پورے لیے آپ نے. کمپلیٹ کیے. اچھا, یہ جو ہے آرٹ آف پروگرامنگ اینڈ CS, یہ ڈپلوما آپ نے اس کا کیا, 4 ویکس کا یہ کورس تھا, 4 منتھس کا, سوری. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے آگے آنے والی زندگی؟ اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ گھر بیٹھے بیٹھے ہارورڈ سے اسکل سیکھ رہے ہیں فرسٹلی, ٹھیک ہے, کہ آپ کے جو آگے یہ دنیا میں پروجیکٹس ہو رہے ہیں, جتنے بھی سائبر اسپیس کے اندر, یہ 5th جنریشن وارفیئر ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر سائبر سیکیورٹی, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, یہ مشین لرننگ ہے. وہی چیز جو آپ یونیورسٹی سے 4 سال پڑھنے کے بعد 1 سال آپ سافٹ ویئر ہاؤس میں لگاتے ہیں اور وہ ساری اسکل سیکھتے ہیں. ہارورڈ آپ کو آن لائن وہ اسکل سکھا رہا ہے, پلس اپنے آپ کو وہ ڈگری بھی دے رہا ہے کہ آپ آن ریکارڈ ہیں, ہارورڈ سرٹیفائڈ ہیں. اوکے, جنرلی تو ہمارا نوجوان, میں سب پہ نہیں بات کر رہا, لیکن جنرلی ہم نے جو دیکھا وہ یہی دیکھا کہ وہ اس لیے ڈگری کرنا چاہتے ہیں باہر سے, UK سے, US سے, کسی اور ملک سے. وہ کہتے ہیں کہ ڈگری کریں گے وہیں سیٹل ہو جائیں گے کسی طرح سے, یہی خواب لے کر وہ جاتے ہیں. پھر جو نہیں جا پاتا, ظاہر ہے وہ یہاں پہ ٹرائی کرتا ہے پھر. لیکن جو آپ نے کیا اس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ آپ کا ایسا کوئی خواب نہیں کہ مجھے باہر جا کے سیٹل ہونا ہے. آپ نے اپنے آپ کو بیسیکلی اس میں اسٹرینتھن کرنا ہے اپنے اسکلس کو, اسی لیے آپ نے ایک کورس چوز کیا. کیسے معلوم ہوا آپ کو کہ یہ کورس ہے, پلس کیا اس کی فیس بھی تھی؟ نہیں, اس کی فیس کوئی نہیں تھی, یہ فری آف کاسٹ تھا. اچھا, آپ یہ کوئی بھی یہ کورس آن لائن اپلائی کر کے لے سکتا ہے, لیکن اگر وہ پیس آف پیپر ڈگری چاہیے ہارورڈ کی تو اس کے لیے آپ کو پروجیکٹس بنا کے کوالیفائی. اور آپ نے پروجیکٹس بھی کیے؟ جی, میں نے 6 پروجیکٹس کیے ہوئے ہیں. کیا پروجیکٹس تھے آپ کے؟ 4 ہیں میرے جو پروجیکٹس تھے. وہ ویب اپلیکیشنس تھی کہ جس کے اندر ہم نے یہ ڈیٹا بیس بھی یوز یہ کرنی تھی, اور خود بنائی ہم نے ڈیٹا بیسز. ایک میرا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, یہ مشین لرننگ کا پروجیکٹ تھا, اور ایک میرا سائبر سیکیورٹی کا پروجیکٹ تھا, ان وچ آئی واز دی ٹیم لیڈ. اوکے, اور جو باقی اسٹوڈنٹس آپ کے ساتھ تھے وہ کس کس ملک سے تھے؟ 2 میرے ساتھ گرلس تھی, دے ور فرام یورپ, 1 guy was from Russia and 1 was from یہ کینیڈا. تو ان سے ظاہر جب آپ کی انٹریکشنز ہو رہی ہیں, فور شور گروپس بنے ہوتے ہیں, آپ انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں, وہ کتنا اچھا ایکسپیرینس ہوتا ہے؟ بیکاز ظاہر جنرلی ہم بات کرتے ہیں نا باہر جا کے پڑھنے کی, تو ہم کہتے ہیں کہ اٹس مور اباؤٹ ایکسپوئر یو ول گیٹ,
ڈگری تو آپ کہیں سے بھی حاصل کریں گے، بٹ ایکسپوئر ہوتا ہے لوگوں سے ملنے کے بعد. بھلے یہ ایکسپوئر والا ایلیمنٹ تو مس ہے، لیکن جو انٹریکشنز آپ کی ہو رہے ہیں اس سے کہیں نہ کہیں وہ کور ہو رہا ہے. ایگزیکٹلی. یہ دیکھیں بیسیکلی جب آپ کسی اور بندے کے ساتھ جو کہ یہاں کا یہ نیٹو نہیں ہے اس کے ساتھ فرسٹلی تو سب سے پہلے آپ کے پاس آ جاتا ہے لینگویج بیریئر. ٹھیک ہے، آپ ان کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو انٹرنیشنل لیول پہ جا کے پتہ چلتا ہے کہ ویئر ڈو آئی اسٹینڈ اور میں کمپیٹ کس طرح کر سکتا ہوں ان کے ساتھ، اور میں نے ایٹ دا ویری اینڈ آف دا ڈے مجھے ان کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہے اور ان سے آگے نکلنا ہے. ٹھیک ہے، اینڈ دیٹ بائی میں جو پہلا میرا پروجیکٹ تھا اس کے اندر تو آئی واز جسٹ لائک کہ مجھے بنانے پڑیں گے پروجیکٹس. ٹھیک ہے، اور کرتے کرتے جو لاسٹ میرا پروجیکٹ تھا سائبر سیکیورٹی کا، آئی واز دا ٹیم لیڈ ان دیٹ. گریٹ. اچھا علی، آپ نے جس طرح سے خود تو کورس کیا آرٹ آف پروگرامنگ اینڈ سی ایس، اس کے لیے ریکوائرمنٹ کیا تھی؟ آپ کو کس کرائٹیریا پہ پورا اترنا ہوتا ہے؟ اور جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں یونیورسٹی گوئنگ ہے، کیا وہ کر سکتے ہیں اپنی اسٹڈی کے ساتھ ساتھ؟ اس کے اندر ہر ایج گروپ کا بندہ تھا. ٹھیک ہے، جب میں آن لائن لیکچرز لے رہا تھا تو لٹرلی دیر واز اے گائے، ہی واز اراؤنڈ 40 to 45. وہ بھی یہ لیکچر اٹینڈ کر رہے تھے اینڈ ہی واز اے سینئر ڈیولپر. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ وہ 40-45 سال کے جو صاحب ہیں ان کو بھی اس کی ضرورت ہے، اور آپ نے انٹر کے بعد یہ کیا. اب ہمارے سننے والوں کو بتائیں، چونکہ ظاہر ہے بہت سے لوگوں کا خواب ہوتا ہے باہر سے پڑھنا، ہارورڈ، ییل، MIT کمبائنڈ کورس ہے، کیا اس وقت اویلیبل ہے؟ اگر اویلیبل ہے تو طریقہ کار کیا ہے اپلائی کرنے کا؟ اس وقت یہ آبویسلی اویلیبل ہے. ایک تو فرسٹلی یہ ہارورڈ کی آفیشیل ویب سائٹ پہ اویلیبل ہے. ٹھیک ہے، کوئی تھرڈ پارٹی انوالومنٹ نہیں ہے اس میں. ٹھیک ہے، آپ کسی بھی ٹائم جا کے انرول ہو سکتے ہیں وہاں پہ، اور اس کے لیے کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ آپ کے اس سے پہلے آپ کی اتنی ایجوکیشن ہونی چاہیے یا اتنا کرائٹیریا ہے. کوئی اس کا ایز سچ نہیں ہے. آپ اپلائی کر کے آن لائن لیکچرز لے سکتے ہیں. آپ کو پروجیکٹ سبمٹ کروانے پڑیں گے، اور وہ جو پروجیکٹ ہیں وہ آفیشیل ہارورڈ کے یہ ان کا مین سرور ہے، وہاں پہ یہ چلیں گے. ٹھیک ہے، اس کے بغیر یہ آپ یہ اپنے پروجیکٹ ان کو یہ پبلش نہیں کر سکتے، آپ کو پرمیشن نہیں ہوتی. اچھا، ٹھیک ہے، تو یہ ہارورڈ کے آفیشیل سرور پہ ہمیں ایکسیس دیا ہوا ہوتا ہے، وہاں پہ ہمیں رن کرتے ہیں اور پریزنٹ کرتے ہیں. اگر آپ کا پروجیکٹ جو ہے جو آپ نے بنایا ہوا ہے اس یہ لیکچرز کے بعد وہ ایلیجیبل کرائٹیریا پر میٹ کرتا ہے، پھر آپ کو وہ ڈگری اوارڈ کر دیتے ہیں. اوکے. اور یہ ایک اور بھی کوئی ویب سائٹ آپ نے بتائی تھی جس پہ جا کے آپ اپلائی کر سکتے ہیں؟ ایڈیکس. اس کے بارے میں پلیز بتا دیں. ایڈیکس بھی ایک پلیٹ فارم ہے جو پاکستان کا ہے، جو ہارورڈ اور ان سے افیلیٹڈ ہے کہ ان کے تھرو آپ کو ہارورڈ کی ڈگری یہ کرنا الاؤڈ ہے. ورنہ پاکستان میں ایسا جس طرح امیزون کی سروسز ہیں وہ ڈائریکٹلی لنک نہیں ہے پاکستان سے. تو یہ پاکستانی ویب سائٹ ہے جس کے تھرو آپ ہارورڈ سے لنک ہوتے ہیں اور یہ ڈپلوما کر سکتے ہیں. اور علی، اس کے علاوہ کون کون سے ڈپلوماز اویلیبل ہیں جو اس طرح 3 سے 4 منتھ کے لیے بڑی یونیورسٹیز کرا رہی ہوں، فری آف کاسٹ ہوتا ہے کہ جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی اویل کر سکیں؟ اس سے زیادہ یہ 3 or 4 منتھس کا تو نہیں، لیکن اس سے اگلا جو میرا اپنا ہے ایکسپیرینس کہ میں نے ابھی آگے اس سے جو کرنا ہے وہ ہے AWS Amazon ویب سروسز کا. وہ 1 سال کا ڈپلوما ہے، لیکن وہ 3 or 4 بھی اسی طرح MIT، ییل اینڈ ہارورڈ کا ہے. Amazon کا آفیشیل، وہ Amazon کا آفیشیل ہے، وہ بھی فری آف کاسٹ ہے؟ نہیں، اس کے لیے آپ کو پے کرنا پڑتا ہے، لیکن وہ 1 سال کے اندر اندر ہے. اگر آپ کی پرفارمنس زیادہ اچھی ہے تو وہ آپ کو کنسیشن دے دیتے ہیں. اوکے. اچھا، اب ایک تو یہ آپ ظاہر کریں گے، اس کے علاوہ کیا آپ نے یہاں اسٹڈیز کنٹینیو کی ہوئی ہیں؟ جی، یہاں پہ میں کرنٹلی بیچلرس کر رہا ہوں کمپیوٹر سائنسز میں فرام زیبسٹ اسلام آباد. اوکے. نہیں، آپ اپنی اسٹڈیز یہاں پر کر رہے ہیں، بٹ اس کے ساتھ ساتھ آپ اور کورسز کریں، سرٹیفکیٹس لے کر آ رہے ہیں اپنی اسکلز کو انہانس کرنے کے لیے. اسکلز کو انہانس کریں. تو کیا کوئی آپ ایسا کام بھی کر رہے ہیں کہ جس سے ارننگ بھی ہو رہی ہو؟ ابھی میں نے بیسیکلی میرے پروجیکٹس چل رہے ہیں فرسٹ ایئر کے یہ یہاں پہ یونیورسٹی میں. تو اس کے بعد میرا پلان ہے آگے یہ جاب کرنے کا. 1-2 بار مجھے آفرز ہوئی جاب کی، لیکن میرے یونیورسٹی کے پروجیکٹس چل رہے تھے تو میں نے ٹائم مینیج کرنا مشکل ہے. اور یہ جو آپ کو جابس آفر ہوتی ہیں اس میں آپ کے اس اسپیسیفک ڈپلوما کا بھی رول ہوتا ہے؟ ایگزیکٹلی. میں نے جب اپنے یونیورسٹی میں بتایا تھا کہ میں ہارورڈ سرٹیفائڈ ہوں، آدھے سے زیادہ میرا ڈپارٹمنٹ کو میرا نام نہیں پتا کیا ہے، وہ مجھے صرف ہارورڈ بوائے کہہ کے یہ بلاتے ہیں. اچھا لگتا ہے؟ جی، بہت اچھا لگتا ہے جب وہ ہارورڈ بوائے. اور باقی لوگ ٹپس بھی پوچھتے ہیں کہ نیکسٹ ڈپلوما کب کروا رہے ہیں، وہ ہم بھی انرول ہونا چاہتے ہیں. ڈپارٹمنٹ کے سینئرز ہیں، ان کے فائنل ایئر پروجیکٹس چل رہے ہیں اور وہ اکثر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں میرے پاس کہ یار یہ چیز کیسے ہوگی اور یہ چیز کیسے ہوگی. تو آپ انہیں کہتے نہیں کہ آپ بھی کر لو ڈپلوما؟ انہیں میں نے ریکمینڈ کیا اور آدھی سے زیادہ یونیورسٹی کو میں نے ریکمینڈ کیا ہے کہ آپ ضرور یہ کریں، فری آف کاسٹ ہے. ٹھیک ہے، صرف رات کو تھوڑا سا ٹائم نکالنا ہے، جو آپ اپنا ٹائم لگا رہے ہیں نیٹفلکس کے اوپر وہ بھی ضرور کریں، لیکن ساتھ ساتھ. اور اس کے لیے سیٹس لمیٹڈ ہوتی ہیں؟ نہیں، اس کے لمیٹڈ سیٹس نہیں ہیں. آپ جب وائی ہارورڈ از ڈوئنگ دیٹ؟ ہارورڈ بیسیکلی یہ میں نے آپ کو سٹارٹ میں بتایا کہ جب کووڈ-19 آیا تھا تو پوری دنیا آن لائن شفٹ ہو گئی تھی. ٹھیک ہے، تو آبویسلی ہارورڈ بھی لاک ڈاؤن تھا اور اینڈ آل دیٹ. تو انہوں نے آن لائن کورس نکالا تھا کہ جو لوگ یہاں پہ آ کے کر رہے ہیں ہمارے پاس، وہ گھر بیٹھے بیٹھے آن لائن یہ فری آف کاسٹ ہم سے یہ ڈپلوماز دے سکتے ہیں. اور اب تو کووڈ نہیں ہے لیکن ابھی تک چل رہا ہے آن لائن.
اور چلتا ہی رہے گا لگتا ہے اور مزید کورسز بھی ظاہر آتے رہیں گے. جی جی ہارورڈ ظاہر بڑے نام ہیں جی ییل MIT اینڈ ہارورڈ, اور اس طرح سے ان اداروں کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہونا ایک تو ظاہر ایکسپوئر اور پھر ایک آپ کو ویسے بھی یو فیل پرائڈ اباؤٹ اٹ کہ آپ ظاہر ان یونیورسٹیز سے آپ نے پڑھا ہے. بالکل, یونیورسٹی سے پڑھنا, اچھی یونیورسٹی سے پڑھنا بالکل ایک اعزاز کی بات ہوتی ہے. اور پاکستان میں رہتے ہوئے آپ نے سرو پاکستان کو کرنا ہے, جیسے آپ نے بڑی اچھی بات کی تھی شعیب کہ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہوتی ہے کہ آپ پاکستان سے باہر نہیں جا رہے لیکن آپ چیزیں سیکھ کے پاکستان کو اور پاکستان کے لوگوں کو سرو کریں. بہت شکریہ علی حسن مغل ہمارے ساتھ موجود, اور بڑی یوزفل ڈسکشن رہی. ان کے ایکسپیرینس سے بہت سے اسٹوڈنٹس ہمیں دیکھ رہے ہوں گے, فائدہ اٹھا رہے ہوں گے. تو ایک چھوٹے سے بریک کی طرف جاتے ہیں, پھر ہم جائیں گے نیکسٹ گیسٹ پہ. اسٹے ود اس. پتہ چلا خان صاحب آ رہے ہیں اور رستے بلاک ہو رہے ہیں, سارے رستے پورے بند ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم کدھر جائیں گے بتائیں؟ غریب بندہ کیا کرے گا, ہم کیا کھائیں گے, کیا بچوں کے لیے کیا لے کر جائیں گے گھر؟ یہ سارے کھڑے ہیں ڈرائیور سارے, اور رکشوں والے ہیں, موٹر سائیکلوں والے جو بائکیں چلا رہے ہیں, ٹھیک ہے, جو ٹیکسیاں چلا رہے ہیں. غریب بندہ جو 500 روپے ہم دیہڑ کر کے جا کے لے کر جاتے ہیں, ان کا سوچیں نا آپ. خان صاحب کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا نا, کسی کو بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا کیونکہ ان کے اکاؤنٹ میں بہت بیلنس ہے. ٹھیک ہے, جو 500 ہم کما کے لے آ جاتے ہیں اپنے بچوں کے لیے. ہمارا سوچیں غریب عوام ہے, یہ دھرنے ورنے جو کر رہے ہیں یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ سوا ہمیں ضلالت کے سوا بھوکا مارنے کے چکروں میں اور کچھ بھی نہیں ہے. آدھے سے زیادہ پاکستان خصوصی طور پہ سندھ اور بلوچستان پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں. ان لوگوں کی بحالی میں یہ کہتا ہوں کہ اولین ترجیح ہونی چاہیے, نہ کہ لانگ مارچ. لیکن یقینی طور پہ تحفظات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بھی. اگر ان کے تحفظات ہیں تو میرا خیال یہی ہے ایک پاکستانی کی حیثیت میں کہ مل بیٹھیں, کہ مل بیٹھنے سے بڑا کوئی اور طریقہ مسائل حل کرنے کا نہیں ہے. یہ میرا چھوٹا سا دکان ہے, یہ عوام آتی جاتی ہے. ابھی اگر دھرنے لگ جائیں گے تو سارا روڈ بند ہو جاتا ہے, کوئی عوام باہر نہیں نکلتی ہے, سارا کوئی سین بند ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ ہم حکومت سے اور عمران خان صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ دھرنے نہ دیے جائیں. ابھی کرونا کی بڑی خطرناک صورت ہے, پاکستان ابھی بہت مشکل سے باہر نکلا ہے. تو ابھی اگر دھرنے لگ جائیں گے تو یہ اور پاکستان معیشت اس کی ڈاؤن ہو جائے گی. تو ہم گزارش کرتے ہیں کہ دھرنے نہ لگے جائیں. حالیہ بارشوں نے ملک میں 30 سالہ ریکارڈ توڑ دیا ہے اور اب تک لاکھوں افراد سیلاب سے متاثر ہو چکے ہیں. یہ معصوم بچے, یہ بے بس بہنیں, یہ بھائی اور یہ بزرگ آپ کی فراخ دلانہ امداد کے منتظر ہیں. وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف کے سیلاب زدگان کے لیے مالی امداد کی اپیل. آپ بھی اسپیشل اکاؤنٹ G12164 میں دل کھول کر امداد دیں اور اپنے ہم وطنوں کے زخموں پر مرہم رکھیں. بیرون ملک مقیم پاکستانی وائر ٹرانسفر, منی سروس بیورو, منی ٹرانسفر آپریٹرز اور ایکسچینج ہاؤسز کے ذریعے عطیات بھجوا سکتے ہیں. اندرون ملک کمرشل بینکوں میں بھی نقد عطیات جمع کروائے جا سکتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد ہمارا ٹاپک بڑا انٹرسٹنگ ہے, دیٹ از اوورسیز امپلائمنٹ. اور انٹرسٹنگ اس لیے ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے سربراہان مملکت جب دوسرے ممالک میں جاتے ہیں, دو ممالک کے درمیان معاہدہ ہوتا ہے, پتہ چلتا ہے کہ اتنی امپلائمنٹس کے مواقع ہوں گے, اتنے پاکستانی اوورسیز امپلائمنٹ کے لیے جائیں گے, اور وہاں پہ ریکوائرمنٹ کیا ہے, کس چیز کی ریکوائرمنٹ ہے, کس ڈومین میں, کس شعبے میں لوگوں کی ضرورت ہے, اور پھر وہ مین پاور کیسے اسکلڈ ہوگی, کیسے پاکستان سے جائے گی, اس کے لیے تقریباً
तकरीबन 4,700 रिक्रूटर्स हैं जो कि वो मैन पावर जो है उसको बाहर भिजवाते हैं। वो गवर्नमेंट को प्राइवेट सेक्टर से बेसिकली ब्रिज कर रहे होते हैं। यस, ब्रिज कर रहे होते हैं, और पोएपा एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इन सारे मामलात को देख रही है। तो बिला ताखीर, इससे पहले कि मैं इसको अच्छे से एलैबोरेट ना कर सकूं, बेहतर है कि हमारे मेहमान मौजूद हैं, उन्हीं से जान लेते हैं कि पोएपा कैसे मुल्क से गुर्बत के खात्मे और कसीर ज़र मुबादला की मद में मुल्क में खुशहाली लाने के मिशन पे गामज़न है। तो वी हैव विद अस फ़हीम इकबाल साहब, सीनियर वाइस चेयरमैन हैं ट्रेड एसोसिएशन पोएपा के। वेलकम टू द शो सर, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच शोएब एंड सलमा। थैंक यू वेरी मच सर। न्यूज़ स्पेशली हम लोग पोएपा एक पाकिस्तान ऑल पाकिस्तान ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स एसोसिएशन का एक इदारा है। इट इज़ द सोल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन अराउंड द नेशन जो कि ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स जो कि लगभग 4700 से ज़ायद पूरे पाकिस्तान में स्टेम लाइसेंस होल्डर्स हैं, उनकी एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है। हमारे 6 ऑफिसेज हैं ऑल ओवर द पाकिस्तान। ये जो ट्रेड बॉडी है ये अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ऑपरेट कर रही है, सेम लाइक चैम्बर्स एंड अदर ट्रेड एसोसिएशंस अराउंड द नेशन। तो हमारा मेन पाकिस्तान ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स एसोसिएशन का काम हमारे जो रिक्रूटमेंट कंपनीज हैं उनका वेलफेयर है, हमारी जो एक्सपोर्ट ऑफ मैन पावर है उसकी प्रमोशन है, एंड सिमिलरली जितने हमारे इमिग्रेंट्स या जितने ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं उनकी भी वेलफेयर हमारा मैंडेट है। ओके, अच्छा, मैं बिल्कुल पूछना चाह रही हूँ शोएब, फ़हीम साहब, वो लोग जो पाकिस्तान में रहते हैं उनको नहीं पता कि पोएपा क्या है, तो अवेयरनेस के लिए किस लेवल पे काम हो रहा है? लोगों की अवेयरनेस के लिए क्या कोई कैंपेन्स वगैरह हो रही हैं? एब्सोल्युटली, वेरी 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जी। बिल्कुल हमारे पोएपा के लेवल पे भी, हमारी हुकूमती लेवल पे भी, हमारे इंटरनेशनल वॉच डॉग्स जिसमें स्पेशली बाय नेम इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ये सारे बहुत ही एक अहम किरदार अदा कर रहे हैं ताकि हमारे जो पाकिस्तान में एक इनोसेंट वर्कर्स हैं, इनोसेंट लेबर फोर्स है, उसको हम अवेयर करें, उनको लीगल राइट्स उनको बताएं, उनको बताएं कि व्हाट इज़ राइट एंड व्हाट इज़ रॉन्ग। मैं इम्पॉर्टेंट चीज़ जो सबसे बताना चाहता हूँ अभी वो ये है कि पोएपा आज तक पाकिस्तान से लगभग 11 मिलियन यानी कि 1 करोड़ 10 लाख से ज़्यादा वर्क फोर्स को बैरून मुल्क मुलाजमत के लिए भेज चुका है। ये 1979 से लेके टिल डेट। ना तो सिर्फ ये, बल्कि आपने सुना होगा पिछले साल इस जो हमारी हुकूमत वक्त है, ये पिछली हुकूमत थी, उन्होंने भी कहा कि हमने 32 अरब डॉलर के रेमिटेंसेस ज़र मुबादला पाकिस्तान में लेके आए। तो यकीन माने इसमें जहाँ पे हुकूमत का किरदार है वहाँ पे हमारी पोएपा का भी एक बड़ा अहम किरदार है। हम अपने बलबूते पे जाते हैं, हम अपनी बलबूते पे मार्केटिंग करते हैं, हम नौकरियां पाकिस्तान। ये कि आप बेसिकली किसी मुल्क में जाते हैं और आपने ज़रा पहले से स्टडी किया था कि उस मुल्क में क्या रिक्वायरमेंट वगैरह, बताते हैं कि वी डू हैव दैट स्पेसिफिक वर्कफोर्स इन पाकिस्तान जो कि आप यूटिलाइज कर सकते हैं। वो चाहे कतर के तनाजुर में होगी, वो कुवैत के तनाजुर में होगी, वो यूरोप की मार्केट से मुकाबले में होगी। मैं वही आपको शोएब बताना चाह रहा हूँ कि हमारी जो 32 अरब डॉलर रेमिटेंस है, इसका एक बहुत अहम किरदार है पाकिस्तान की मईशत के अंदर। इसको सिर्फ आपने समझना ऐसे है कि आज भी पाकिस्तान के अंदर जो हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है वो फॉरेन एक्सचेंज का बैलेंस है, करंट अकाउंट की मेंटेनेंस है, करंट अकाउंट को सरप्लस में कैसे हमने लेके आना है। आप यकीन माने पाकिस्तान की तमाम इंडस्ट्रीज, टेक्सटाइल इंडस्ट्री बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, पाकिस्तान की 18.5 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट्स करती है। फूड की इंडस्ट्री बहुत बड़ी है, 5 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट करती है। ये सब इंडस्ट्रीज मिला के 32 अरब डॉलर पाकिस्तान में एक्सपोर्ट्स करते हैं और 32 अरब डॉलर पाकिस्तान में फॉरेन एक्सचेंज लेके आते हैं। और ऑन द अदर हैंड सिर्फ एक तरफ अपनी ह्यूमन रिसोर्स जा रही है और वो लेकर आ रही है। जी, ऑन द अदर हैंड दिस इज द ओनली पोएपा एंड दीज 4700 OEPs who are bringing this who are sending this labor force पाकिस्तान से। तो जो बेरोजगारी का खात्मा हो रहा है वो अपनी जगह, और ये बहुत अहम पॉइंट है सर, चूंकि ज़रा हम अक्सर ये बात करते हैं कि पाकिस्तान में ज़रा पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है और हमारे पास ज़रा आबादी बहुत बढ़ती चली जा रही है, और ऐसे में अगर हम अनएम्प्लॉयमेंट देखें तो ज़रा वो भी बढ़ी है। ऐसे में अगर पोएपा का रोल हम देखें, जो कि ज़रा आज से पहले हमने भी उस तरह से शायद नहीं डिस्कस किया होगा, अगर ही वर्क फोर्स यानी हमारी ही इस पॉपुलेशन का एक फ्रेगमेंट हम इसी तरह से मुख्तलिफ मुल्कों में भेजते चले जाएं उनकी रिक्वायरमेंट को समझते हुए, तो ये पाकिस्तान के लिए कितना अच्छा है, क्योंकि ज़रा पॉपुलेशन थोड़ी सी मैनेज भी होती है और ज़रा मुबादला पाकिस्तान आता भी है। सर जानना चाहते हैं बड़ी बुनियादी सी बात कि एक
नौजवान जो इस वक्त हमें सुन रहा हो, जो कि बेरोजगार है, वो चाहता है कि वो बाहर जाए किसी मुल्क में और काम करे, उसका एक डिफरेंट स्किल ऑफ सेट होगा, वो कैसे पोइपा के थ्रू ये समझ सकता है, ये जान सकता है कि मुझे कहाँ जाना चाहिए या कहाँ जा सकता हूँ, या इस वक्त मेरे लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं? वेरी अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माशाल्लाह। देखिए, सबसे बड़ा चैलेंज ही ये आता है हमें कि हमारे जो वर्कर्स हैं, लेबर फोर्स है, दे आर इनोसेंट। दूर देहात इलाकों में वो लोग रिहाइश पजीर हैं, मुमकिन है उनके पास वो कम्युनिकेशन सोर्सेज भी ना हो। तो आज फॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इंटरनेट हर जगह जगह मौजूद है। ऐसे ही है। हमारी जो इदारा है जिससे हमें लाइसेंसेस मिलते हैं, दैट इज़ ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट। आप ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के ऊपर अपनी जॉब सर्च कर सकते हैं। अच्छा। आप कंट्री वाइज सर्च कर सकते हैं। दोबारा बताएंगे? ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट, ये वेबसाइट पे जाएंगे। वेबसाइट पे जाके आप ऑनलाइन अपनी रिस्पेक्टिव जॉब सर्च कर सकते हैं। अच्छा। आप अपनी सैलरी देख सकते हैं। एंकर शैंकर के लिए कुछ है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप वाली बात। और आपका एक वो भी तो प्रोग्राम है कि आप यहाँ से मैन पावर को स्किल्स भी सिखाते हैं और फिर उनको बाहर भेजते हैं जो भी रिक्वायरमेंट होती है, ऐसा भी कुछ है? बिल्कुल बिल्कुल। अगेन अनफॉर्चुनेटली देयर इज अ ह्यूज गैप बिटवीन द डिमांड एंड सप्लाई, और डिमांड एंड सप्लाई के अंदर जो स्किल सेट है उसके अंदर एक बहुत बड़ा गैप है। कल मेरी पाकिस्तान एम्बेसी टू सऊदी अरेबिया के साथ मीटिंग थी, एम्बेसडर वाज देयर एंड ऑल दी 3 CWAs कम्युनिटी वेलफेयर अटैचीज थे। वो यही मुझे कह रहे थे कि यार फ़हीम साहब, हम कुछ ऐसा काम नहीं कर सकते कि आज मेरे पास स्टैट आया है कि पाकिस्तान जो अभी इस टाइम पे मौजूदा काम कर रहे हैं सऊदी अरेबिया के अंदर, दे आर 2.1 मिलियन। और उन 2.1 मिलियन में से मुझे फिगर आया है कि 5 लाख उनमें से ड्राइवर्स हैं और 5 लाख लेबर्स हैं। तो क्या हम अपनी जो स्किल सेट है, जो हमारे पास इतने क्वालिफाइड लोग पाकिस्तान में मौजूद हैं, तालीम याफ्ता हैं, अच्छा स्किल रखने वाले हैं, क्या हम उनको एक्सपोर्ट नहीं कर सकते? वहाँ पे आके हम मार खाते हैं अपने जो बाकी कंपेटिटर लेबर एक्सपोर्टिंग कंट्रीज हैं, लाइक इंडिया। सॉरी, बिकॉज़ चीप पड़ता है उनको लेबर वहाँ से, चीप पड़ता है। मैं वही आपको बताता हूँ, वहाँ पे इंडिया है, वहाँ पे नेपाल है, वहाँ पे श्रीलंका है, बांग्लादेश है, फिलीपींस है। वहाँ पे जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम हमारे यहाँ लैंग्वेज का है। उनका एक जो मजदूर है वो भी इंग्लिश बहुत फरावानी से बोलता है। लैंग्वेज के अलावा एक बैरियर तो फाइनेंशियली भी आ जाता है ना, कि हमारे जो दूर दराज इलाकों में लोग रहते हैं उनके इतने वसाइल नहीं होते, फिर जो एजेंट के थ्रू जाने की कोशिश करते हैं उनसे लाखों रुपए मांग लिए जाते हैं। उनको ये लगता है अगर पोइपा को अप्रोच करेंगे तो फिर भी वो लाखों रुपए तो देने ही पड़ेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन। अगेन सारे सवाल आप जो मेरे दिमाग में हैं वो सारे आप पूछ रहे हैं। बस सर ने पढ़ा हुआ दिमाग। मैं अब आपको बताऊं, कल आपने देखा होगा कि हमारे हुकूमत वक्त के जो वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने 1600 अरब की लोन दिया, सॉफ्ट लोन्स एग्रीकल्चर इंडस्ट्री किसानों को। आपने देखा क्या आज तक ये जो 32 अरब डॉलर बेचारे गरीब लोग पाकिस्तान से धक्के खा के बाहर जाते हैं और उधर जाके जो कंट्री ऑफ डेस्टिनेशंस उनके साथ एक्सप्लॉयटेशन करती हैं और फिर वो जो पैसा पाकिस्तान भेजते हैं, क्या कभी इनको सॉफ्ट लोन्स दिए गए? कभी नहीं। हमें ये समझ ही नहीं आई। हम 32 अरब डॉलर की जो इंडस्ट्री है उसके ऊपर तवज्जो नहीं है। हमारी जो 3 अरब डॉलर की इंडस्ट्री है उसके ऊपर हम लाखों नहीं अरबों खर्च कर रहे हैं। 32 अरब डॉलर की इंडस्ट्री के लिए गवर्नमेंट कहाँ पे उनको पैसे दे? देखिए वो तो बाहर पैसे कमा रहे हैं ना, तो उनको लोन किस पर्पस जाने के लिए आप बात कर रहे हैं? जाने के लिए बिल्कुल, जाने के लिए सॉफ्ट लोन्स। अनफॉर्चुनेटली जाने के लिए जो पैसे देने पड़ते हैं उनको आपको वो सारे बेचना पड़ता है, जेवर बेचना पड़ता है, वो सारे रिक्रूटमेंट कंपनीज नहीं खा रही होती। अनफॉर्चुनेटली अगेन आई एम अगेन टेलिंग यू कि वो एक्सप्लॉयटेशन होती है ऑन द एम्प्लॉयर एंड। एम्प्लॉयर कहता है मैं तुम्हें नौकरी दे रहा हूँ तो मुझे पैसे दो। उसको पता है कि इस मुल्क में आज भी 5.5 मिलियन 55 लाख से ज्यादा लेबर फोर्स अनएम्प्लॉयड है। एम्प्लॉयर ये काम कर रहा है उसको हम कैसे रोक सकते हैं? सर अगेन इंटरनेशनल वॉच डॉग्स आर प्लेइंग अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। और क्या पोइपा उस पे रोल अदा कर रही है? पोइपा अपने लेवल के ऊपर जो उसकी कैपेसिटी है उससे बढ़ के रोल अदा कर रही है। जो अभी मेन चैलेंज है, सबसे पहले तो देखिए आपकी कोई भी एक मुल्क होता है, हमारा इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस बना जिसके तहत हम आज यहाँ बैठे हुए हैं 1979 में। वुड यू बिलीव कि इस इंडस्ट्री को इतना बैक फुट पे रखा गया है कि इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस 1979 से लेके आज तक उसमें अमेंडमेंट ही नहीं आई। हमारे रूल्स ही अमेंड नहीं हुए। 1979 के अंदर मीडिया कैसा था, आज के दौर में कैसा है, आप अच्छी तरह रियलाइज कर सकते हैं कि द वर्ल्ड इज ग्रोइंग डे बाय डे। हमारे मुल्क में माइग्रेशन पॉलिसी नहीं है सर। शोएब जी, हमारे मुल्क में किसी को ये नहीं पता
کہ ہم نے 2030 میں ہماری کتنی لیبر فورس ہوگی, کتنی ان امپلائڈ ہوگی, اس میں سے کتنے اوورسیز بھیج کے ملازمت کرنی پڑے گی. یہ بات بہت مناسب سر, کیونکہ ہمیں اگر پتہ ہو اور ہم نے اس کے لیے پہلے سے کام کیا اور ان ملکوں کے ساتھ جہاں پر ورک فورس ریکوائرڈ ہو سکتی ہے کسی اسپیسیفک اسکل سیٹ کی, تو وہ پاکستان کے لیے بھی فائدہ ہے, اس ملک کے لیے بھی فائدہ ہے. سر اس میں میں پھر یہ جاننا چاہوں گا کہ جنرلی لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ ویزے آئے ہوئے ہیں جی, اس ملک سے ویزے آئے ہوئے ہیں, اس اسپیسیفک جاب کے ویزے آئے ہوئے ہیں, پھر ذرا ان سے پیسہ لے جاتا ہے, وہ تو ذرا ایک سیپریٹ معاملہ ہم نے ڈسکس بھی کیا. لیکن اس وقت اگر کسی نے سمجھنا, آپ نے جو بتایا بورڈ آف امیگریشن جو ویب سائٹ بتائی آپ نے, کہ وہیں جا کر یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ اچھا کس ملک سے اس وقت ویزے آئے ہوئے ہیں. بالکل, ویزے بھی آئے ہوئے ہیں, اس کے گورنمنٹ کا پروسیجر ہے, جو بھی ڈیمانڈ ہم او ای پی باہر سے لے کے آتے ہیں, اس ڈیمانڈ کو لانے کے بعد ہم گورنمنٹ آف پاکستان سے پرمیشن لیتے ہیں ٹو ایڈورٹائز. جب ہمیں پرمیشن ملتی ہے اونلی دین وی کین ایڈورٹائز, اور اس کے ساتھ ایک پرمیشن نمبر الاٹڈ ہوتا ہے. جیسے کہ ہم اخبار میں اکثر دیکھتے ہیں سعودی عرب سے متعلق کہ شاول آپریٹرز چاہیے, ایکسکیویٹرز آپریٹرز چاہیے, تو یہ اسی کے تناظر میں چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. سر ایک اور چیز کلیئر کر دیں, ہمارے بہت سے بہن بھائی ایسے ہیں, بھائی خاص طور پہ, جو پاکستان سے باہر جاتے ہیں کسی بھی پرائیویٹ ایجنٹ کے تھرو. وہ کمپنی جو ایڈورٹائز کر رہی ہے وہ شاید کچھ حصہ اپنی کمپنی کے امپلائیز کا ایسے بھی منگوا رہی ہے کسی ایجنٹ کے تھرو. وہاں پہ ایکسپلائٹیشن زیادہ ہوتی ہے, جو گورنمنٹ کے تھرو جاتے ہیں وہاں پہ کم ہوتی ہے. دونوں میں ڈیفرنس کیا ہوتا ہے؟ وہ بندہ جو پاکستان سے باہر جا رہا ہے کسی بھی اسپیسیفک جاب کے لیے, وہ اگر پرائیویٹ ایجنٹ کے تھرو جاتا ہے تو کتنے پیسے دے گا؟ اگر وہ پوئپا کے تھرو جا رہا ہے اس کو کتنی اماؤنٹ پے کرنا پڑے گی؟ کیا وہ سیم ہوگی یا اس میں کوئی ڈیفرنس ہوگا؟ رولز میں کیا کوئی ڈیفرنس ہوگا؟ یہ جو پرائیویٹ ہے آپ وہ کا ہے بہت ہی اگین زبردست سوال ہے. دیکھیں, گورنمنٹ نے آج تک, گورنمنٹ نے خواہ وہ حکومت وقت ہو یا ماضی کی حکومتیں ہوں, اس کی ایک ادارہ ہے اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن وچ از اے کمپیٹیٹر ٹو اس. اس نے آج تک 0.1% مین پاور بھی ایکسپورٹ نہیں کی. کتنی؟ دیٹ از اے ویری بٹر فیکٹ. تمام سرکاری وسائل ہوتے ہوئے, تمام تر سرکاری ان کے پاس کیوں نہیں کر سکے؟ سر انٹرسٹ, اگین میں تو ساری توجہ آپ کے پروگرام کے توسط سے آج حکومت وقت کی اور آنے والی حکومتوں کی اس پہ لانا چاہ رہا ہوں. آپ بھی تو گورنمنٹ کے انڈر ہی کام کر رہے ہیں نا. ہم گورنمنٹ کے اور اپنے او ای پیز کو برج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, وی آر ناٹ انڈر دیم, وی آر ریگولیٹڈ بائی دیم, ٹھیک ہے, بٹ الٹیمیٹلی وی آر ریپرزینٹنگ آور اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز. ٹھیک ہے. تو صرف بات اتنی سمجھانے کی ہے کہ $1 ارب لینا ہوتا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ, اور ہمیں اس کے لیے اتنی منتیں اور ترلے کرنے پڑتے ہیں. ہمیں آپ امپاور کریں, ہمیں تھوڑا سا فیسیلیٹیٹ کریں. میں نے انسینٹیوز کی بات کی, مائیگریشن پالیسی کی بات کی. مائیگریشن پالیسی میں آپ کی سجیشن کیا ہے؟ مائیگریشن پالیسی میں ہمارا پورا ایک ڈرافٹ منسٹری میں ابھی پہنچ چکا ہوا ہے. اس پہ کام ہو رہا ہے, ہم اس پہ کام چاہ رہے ہیں کہ اس کو کنکریٹ شیپ میں. مائیگریشن پالیسی میں جو بھی امینڈمنٹس ہوں گی وہ تو پوئپا کے لیے ہوں گی نا, اس کا عام آدمی کو کیا فائدہ ہوگا؟ نہیں, مائیگریشن پالیسی میں وی ہیو 3 سیگمنٹس. نمبر 1, ہم نے اس میں اپنی گورنمنٹ کو دیکھا ہے کہ کہاں پہ اس کو گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا ہے. نمبر 2, ہم نے اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز کو دیکھا ہے, اپنی بات ہم نے کی ہے. اور نمبر 3, ہم نے امیگرینٹس کی بات کی ہے. ان تینوں سیگمنٹس کے اوپر مشتمل آپ کی ایک مائیگریشن پالیسی بنے گی, اور اس مائیگریشن پالیسی کے اوپر آپ کی آنے والی فورکاسٹ. اور یہ بڑا اچھا ہے کہ آپ اس پر کام کریں. دی ڈرافٹ از ریڈی اینڈ ود دی منسٹری, اور انشاءاللہ اس پہ ہم آگے چل کر ضرور ٹرائی بھی کریں گے کہ اس کا فالو اپ لیں. سر ایک چیز اور بھی, کیا ہم اس پر بھی تیاری کر رہے ہیں کہ فار ایگزامپل نیوزی لینڈ ہے, آسٹریلیا اور کوئی ملک ہے جہاں کی آبادی کم ہو, جہاں کینیڈا ہے, ایسے بہت سے اور ملک ہیں جہاں پہ ہم سوچتے ہیں کہ جی وہاں پہ آبادی کم ہے, جانا ذرا سا آسان ہوتا ہے, وہاں پہ رہنا کرنا آسان ہے, وہاں کی مارکیٹ کو ہم اس طرح سے اسٹڈی کریں کہ آج سے 10-12 سال بعد وہاں کی ریکوائرمنٹ کیا ہوگی, کون سی ورک فورس ریکوائرڈ ہوگی, تاکہ ہم اس کے اکارڈنگلی پریپیئر کریں اپنی ورک فورس یہاں پہ تاکہ وہ جا سکے. دس از ہاؤ اٹ شوڈ بی, شعیب. انفارچونیٹلی وی آر ناٹ ڈوئنگ اٹ. رائٹ ناؤ دیر از 9.3 ملین لیبر ڈیفیشٹ ان یورپ. یورپ کے اندر آج بھی سالانہ ان کو 93 لاکھ لیبر فورس باہر سے چاہیے. آئیدر وہ یو ایس سے آئے, یو کے سے آئے, ایشیا سے جائے, افریقہ سے جائے, کسی بھی کانٹیننٹ سے جائے. اب بات یہ ہے کہ ان 9.3 ملین کا جو ان کا ڈیفیشٹ ہے, وہ جو ایک اپنے پاس اپنی ایک چھوٹے سے گھر بنانے کے اندر بھی مزدوری کراتے ہیں, کیا ہمارا مزدور اس کے مزدور کو میچ کر رہا ہے؟ کیا ہمارے مزدور کے پاس وہ اسکل سیٹ ہے؟ تو اگین یہاں پہ گورنمنٹ کی منسٹری آف ایجوکیشن, جس کے اندر نیوٹیک نیشنل ووکیشنل ٹریننگ سینٹر پورے پاکستان میں بنا ہوا ہے. نیوٹیک کو ہم کب سے کہہ رہے ہیں کہ نیوٹیک کو آپ منسٹری آف پاکستان ہیومن ریسورس
डेवलपमेंट के अंडर लाएं, ठीक है, इसने स्किल बनाना है और हमने स्किल एक्सपोर्ट करना है। ज़ाहिर है जब स्टडी हो जाएगी कि क्या रिक्वायर्ड है तो उसके अकॉर्डिंगली कोर्स डिजाइन होगा, आप बच्चों को पढ़ाएंगे, बच्चे तैयार होंगे, बाहर जाना आसान होगा। लास्ट सर ये बता दें, मैं आपको शुएब सॉरी जी, आपकी बात प्लीज। यहाँ काटूं, आज भी पूरी दुनिया में 116 मिलियन से ज्यादा लेबर माइग्रेशन एनुअली होती है। 106, दिस इज नॉट व्हाट आई एम टेलिंग यू द फैक्ट, दिस इज द इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन व्हिच इज अल्टीमेटली एज अ वॉचडॉग पूरी दुनिया में काम कर रही है। नहीं, लेकिन एक पॉइंट जो आपने उससे पहले भी हाईलाइट किया, सऊदी अरब के तनाजुर में आपने बात की थी कल की एक मीटिंग का हवाला देते हुए, क्या पाकिस्तान से लेबर फोर्स जा रही है सर वही ड्राइवर, मजदूर, मिस्त्री, यही लेबर फोर्स नहीं, हम अल्लाह का शुक्र है, वी आर सेंडिंग इंजीनियर्स, वी आर सेंडिंग डॉक्टर्स, वी हैव वेरी हाईली क्वालिफाइड पीपल, वी आर सेंडिंग अकाउंट्स के अंदर लोग जा रहे हैं हमारे, फाइनेंस के अंदर, बट अगेन द पॉइंट इज कि वो 15% हाईली क्वालिफाइड लोग और 85% आपके अनफॉर्चुनेटली अनस्किल्ड लोग। ठीक है, तो हम आज पे काम करेंगे देखिए तो बहुत बेहतर हो जाएगा। अब शुएब इस फैक्ट को एक और देखिएगा कि आज भी पाकिस्तान से जो 11 मिलियन बैरून मुल्क मुलाजमत के लिए लोग गए, उनमें से 85% लोग सिर्फ एशिया में गए हैं, सिर्फ मिडिल ईस्ट के अंदर गए हैं, गल्फ एरिया के अंदर गए हैं। क्यों? क्योंकि गल्फ के अंदर तो मैन पावर का शॉर्टेज बहुत ज्यादा है। जब देखें शॉर्टेज भी है, गल्फ में भी शॉर्टेज है, आपने अमेरिका यूरोप की बात भी की, शॉर्टेज वहाँ पर भी है, रिक्वायरमेंट है उनकी, एशिया से यानी पाकिस्तान से भी लोग जाते हैं। जब रिक्वायरमेंट भी है, गैप भी है, एग्रीमेंट्स भी होते हैं, उनको लोग चाहिए भी और हम जाते भी हैं, पोइपा भी है, भले गवर्नमेंट वाला जो प्लेटफॉर्म है वो उस तरह से काम ना कर रहा हो, आगे चल के इंशाल्लाह हम बेहतरी देखेंगे। फिर इलीगल ये स्मगलिंग, आई मीन ह्यूमन ट्रैफिकिंग क्यों होती है? यस, दिस इज अ वेरी बिग चैलेंज, अनफॉर्चुनेटली दिस मस्ट बी रेगुलेटेड। यही हम लोगों को समझ, अगेन लोगों की इनोसेंस के साथ लोग खेलते हैं, देयर आर सम ब्लैक शीप्स एवरीवेयर। तो हम तभी तो ये अवेयरनेस प्रोग्राम्स आपके तवज्जुह से जिस तरह आज भी हमने किया, हम पाकिस्तान की आवाम को बताना चाहते हैं कि दीज आर द लाइसेंस होल्डर्स पीपल। कल को जब इनके थ्रू आप जाते हैं, इनको सरकार पकड़ सकती है, इनके खिलाफ कंप्लेंट्स आती हैं, प्रॉपर उसके ऊपर लीगल प्रोसीडिंग्स हो सकती हैं। तो आप इन लोगों के थ्रू जहां पे भी जाना चाहते हैं वहां जाएं। और यहाँ पे हमारे पोइपा के अंदर विद इन दी ओईपी देयर इज नो सच काइंड ऑफ ह्यूमन ट्रैफिकिंग। बिल्कुल ठीक है, और ये बड़ा अच्छा है जी कि उससे पहले आपने बता भी दिया कि बोर्ड ऑफ इमिग्रेशन उसकी वेबसाइट पे आप जाएं, पे जाके मालूम हो जाता है आपको कि कहाँ पे, किस मुल्क में कौन सा स्किल सेट रिक्वायर्ड है। इट ऑल डिपेंड्स ऑन योर स्किल सेट। अगर आप ये ही जज करना शुरू कर दें कि आज से चंद साल बाद क्या स्किल सेट रिक्वायर्ड किस मुल्क में होगा, जहां आप जाना चाहते हैं तो आप उस पर काम कर लेंगे। और शायद साथ ही साथ हम कोशिश करेंगे आने वाले प्रोग्राम्स में ये भी डिस्कस करें कि जब हम डेफिसिट को ब्रिज करने की बात करें तो पाकिस्तान में जिन शोबों में डेफिसिट पाया जाता है, जब हम पाकिस्तान में मैन पावर प्रोड्यूस करने की बात करते हैं, स्किल सेट्स की बात करते हैं, तो हम कहते हैं कि हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से स्किल्स चाहिए, हमें चाहिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हवाले से स्किल्ड लोग चाहिए जो बहुत अच्छे से सर्व कर सकें पाकिस्तान को। लेकिन जब हमें बाहर भिजवाना है तो हम सोच रहे होते हैं कि हमारे जो वो तबका जो ज़्यादा जिनके वसाइल नहीं होते, जिनका लैंग्वेज बैरियर का भी बड़ा मसला होता है, जिनके वसाइल भी कम होते हैं, पैसों के वाले से भी उनको हम बाहर भिजवाते हैं। वो जैसे आपने कहा कि ड्राइवर और वो वाले लोग होते हैं, तो हम कोशिश करेंगे पाकिस्तान में जहाँ पे डेफिसिट है हम उसको ब्रिज करने के लिए क्या कर रहे हैं, क्या कर सकते हैं, कहाँ पे लैग कर रहे हैं, वो भी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया, फ़हीम इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक छोटी सी ब्रेक, वापस आते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। अब बात कर लेते हैं ख़वातीन की, यानी कि हमारी मतलब मेरी बात। ख़वातीन हर शोबे में ख़ुद को मनवा रही हैं, और जब कोरोना की वजह से लॉकडाउन हुआ तो बहुत सी ख़वातीन जो अपने हाथों का हुनर इस्तेमाल कर रही थी, उन्होंने सोचा कि घर में भी बैठे कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है जिससे पैसे कमाए जा सकें और ख़ुद मुख्तार बना जा सके, एक ऐसी ज़िंदगी गुजारी जा सके जिसमें डिपेंडेंसी बिल्कुल भी ना हो। तो ऐसी एक खातून हमारी आज मेहमान बनेंगी, अफशा रईस साहिबा, जिनकी डिग्री तो है एनवायरमेंटल साइंसेज में, लेकिन उन्होंने चूज़ किया एक ऐसे काम को जो कपड़ों से मुतालिक था। ख़वातीन को कपड़ों का बड़ा शौक भी होता है। तो अफशा रईस साहिबा से जान लेते हैं कि उन्होंने ये शोबा क्यों मुंतखब किया, एंटरप्रेन्योर बनने के लिए उनको क्या मराहिल तय करने पड़े। एग्जैक्टली, अफशा इज विद अस। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। माशाल्लाह। अफशा साहिबा चाहते हैं कि पूरी डिटेल से आप बताइएगा कोरोना लॉकडाउन कैसे सोचा कि एक एंटरप्रेन्योर बनना है, एक एनवायरमेंटलिस्ट लेकिन
آپ کو ہم ایز این انٹرپرینور یہاں پر دیکھ رہے ہیں, تو پوری جرنی کیا رہی, کیا ہرڈلز ہیں, پلیز ڈیٹیل سے بتائیے گا. ہاں جی بالکل. بیسیکلی ڈگری میری ایم ایس انوائرمنٹل سائنسز میں ہے, لیکن کرونا لاک ڈاؤن میں کچھ ایسا تھا کہ میرے ہسبینڈ نجی یونیورسٹی میں پروفیسر تھے, تو ان کی جاب کو تھوڑی سی انسیکیورٹیز تھیں. تو ایٹ دیٹ ٹائم میں نے سوچا کہ کیوں نہ کچھ گھر میں بیٹھے بٹھائے کچھ کرنا چاہیے کہ میں اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکوں. سو بینگ اے لیڈی مجھے ایسا لگا کہ کپڑوں کا ایک بہترین کام ہے جو میں گھر میں بیٹھے بٹھائے کر سکتی ہوں, آن لائن کر سکتی ہوں. تو تب میں نے گھر میں ہی اپنا کام سٹارٹ کیا تھا مارچ 2020 میں, جب کرونا سٹارٹ ہوا تھا. ڈیفیکلٹیز بہت ساری آئی تھیں, شروع میں چیلنجز بہت زیادہ تھے اور کچھ اتنا نو ہاؤ نہیں تھا, لیکن آہستہ آہستہ شکر ہے اللہ کا مراحل طے کرتے گئے. اور اب الحمدللہ میں نے اپنی ایک ٹیم بنا لی ہوئی ہے. میرے ساتھ بہت ساری ورکنگ لیڈیز اٹیچ ہیں جو گاؤں دیہات سے تعلق رکھتی ہیں, ان کے ساتھ میں کام کرتی ہوں اور اپنا آن لائن سیٹ اپ میں گھر میں بیٹھے بٹھائے بڑا اچھا رن کر رہی ہوں. آپ کی کوئی ویب سائٹ ہے, کوئی پیج ہے, کتنے لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں, اور ڈیزائننگ کس طرح سے ہوتی ہے, یہ بھی تھوڑا سا ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کیجیے گا. جی جی ضرور. میرا بیسیکلی انسٹاگرام پہ ہے, شروع ہم نے فیس بک سے کیا تھا, دین فیس بک کے ساتھ میں نے انسٹاگرام پہ میرا پیج ہے, گلکاری دی ہینڈ ایمبرائڈری کے نام سے پیج ہے میرا, اور وہاں سے میں اپنا سارا کام کرتی ہوں. ویب سائٹ ابھی تو نہیں, لیکن انشاءاللہ ود ان منتھ ہم اپنی ویب سائٹ بھی لانچ کر دیں گے, ان پروسیس ہے. اور کہہ لیں کہ ہماری 10 سے 12 لوگوں کی ٹیم ہے, اور وہ ورکنگ لیڈیز ہیں. ڈیزائننگ وہ بھی مجھ سے شیئر کرتی رہتی ہیں کیونکہ وہ بیسکلی بہت اسکلڈ لیڈیز ہیں, آرٹیزنز ہیں, وہ جو مجھے اپنا کام بتاتی رہتی ہیں. کچھ میں ان کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں, جو ایک ٹرینڈ چل رہا ہو اس کے حساب سے میں ان کو بتاتی ہوں کہ اب آپ مجھے ایسا کام کر دو, ایسا کام تیار کر دو. اور بیسکلی ہم ہاتھ کے کام کو ڈیل کرتے ہیں, اس میں مشین ورک, مشین ایمبرائڈری نہیں ہے, تو اس میں ہمیں بہت ایک ٹائم درکار ہوتا ہے اپنی پروڈکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. پھر اس حساب سے ہم اپنا پلان کرتے ہیں, ڈیزائن کرتے ہیں, پھر ایٹ دا اینڈ جب پروڈکٹ تیار ہو جاتی ہے, دین میں گھر میں اپنی ایک فوٹوگرافی میں نے اپنا رکھا ہوا, پورا ایک سیٹ اپ رکھا ہوا ہے, وہاں سے میں پھر اس کی پکچرز لے کے اپنے پیج پہ شیئر کرتی ہوں, اپنے کسٹمرز کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, اور پھر اس طرح ہمارا ایک سلسلہ چلتا ہے. اوکے, نہیں آپ نے کوئی ایک آرٹیکل ڈیزائن کیا, آپ نے اس کی پکچر لے اپلوڈ کر دی, یو گیٹ دا آرڈرز, لیکن کیا آرڈرز بھی اس طریقے سے آتے ہیں, کوئی امیج دکھایا گیا ہو یا کوئی آئیڈیا شیئر کیا گیا ہو کہ ہمیں اس طرح کا کام چاہیے, اتنے پیسز چاہیے, بلک میں چاہیے, ایسے آرڈرز بھی آتے ہیں؟ جی بالکل آتے ہیں. شروع میں جب میں نے کام سٹارٹ کیا تھا تب آرڈرز اتنے زیادہ نہیں تھے, لیکن الحمدللہ آہستہ آہستہ گرو کرتے گئے. اب ہمیں آرڈرز آتے رہتے ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے پہلے تو ہم سے ہماری بنی ہوئی پروڈکٹ لی, لیکن اب وہ ہم سے کسٹمائزڈ آرڈرز بنواتے ہیں, وہ اپنا ڈیزائن شیئر کر دیتے ہیں. اینڈ دا موسٹ انٹرسٹنگ تھنگ کہ بہت سے لوگ ہمیں برانڈ کا ڈیزائن, مشہور برانڈز ہیں ان کا ڈیزائن ہمیں شیئر کر دیتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں سے ہاتھ کا کام کروا کے دو. تو کسٹمائزڈ ڈیزائنز وہ ہم سے بنواتے رہتے ہیں, اور اس میں ہمیں ایک ٹائم درکار ہوتا ہے. وہ لوگ ہماری اس بات کو سمجھتے ہیں کہ ہاتھ کا کام ہے, دین ڈیفینیٹلی اس کا ایک ٹائم اس میں لگتا ہے, تو پھر ہم ان کو کسٹمائز آرڈرز بھی دے دیتے ہیں. موسٹلی یہ ہے کہ میری واٹس ایپ پہ ڈیلنگ ہے, میرے نمبر میں نے اپنا انسٹاگرام پیج پہ شیئر کیا ہوا ہے, وہاں پہ کسٹمرز آ کے مجھے کر دیتے ہیں. موسٹلی کسٹمر مجھے انسٹاگرام پہ آرڈرز دے دیتے ہیں. تو گلکاری دی ہینڈ ایمبرائڈری ہمارا اپنا ایک سیٹ اپ ہے, تو اس پہ وہ آ کے ہمیں شیئر کرتے ہیں, آرڈرز پلیس کر دیتے ہیں. ایک خاتون جو کہ اپنا بزنس سٹارٹ کرنا چاہتی ہوں آن لائن, اس کے لیے کیا بہت بڑی انویسٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے؟ کس طرح سے کریں وہ لوگ جو آپ کو دیکھ کے آپ کو فالو کرنا چاہتے ہیں؟ بہت بڑی انویسٹمنٹ کی اس میں ضرورت نہیں ہے. میرا نہیں خیال کہ آپ کو اس میں بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. آپ کو صرف ایک اسٹرانگ ول کی ضرورت ہے, اور آپ کو اپنی فیملی سپورٹ کی ضرورت ہے. نو ڈاؤٹ میں الحمدللہ اپنا بزنس آن کرتی ہوں. ماشاءاللہ میں آج جس مقام پہ ہوں 2 سال پہلے میں نے سوچا بھی نہیں تھا اب, لیکن اس میں انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. جب بالکل فرسٹ ٹائم میں نے سٹارٹ کیا تھا تب میرے ہاتھ میں صرف شاید 7,000 سے 10,000 تھے, تب میں نے سٹارٹ کیا تھا, تب اتنا نالج بھی نہیں تھا. لیکن جب آپ ایک چیز میں انٹر ہو جاتے ہو نا, دین آٹومیٹکلی آپ کے سامنے چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو آن لائن ارننگ میں
میرا نہیں خیال کہ آپ کو بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو آپ کو فیملی سپورٹ کی ضرورت ہے. مجھے میرے ہسبینڈ نے بہت زیادہ سپورٹ کیا تھا کیونکہ بہت ساری ایسی چیلنجز تھے, بہت سارے ایسے مقام تھے جہاں میں اکیلی ان کو ڈیل نہیں کر سکتی تھی. اسپیشلی جیسے مارکیٹ سے کپڑا بائی کرنا, بلک میں بائی کرنا, وہاں پہ میرے لیے ایک چیلنج تھا, بہت ڈیفیکلٹی تھی. تو میرے ہسبینڈ نے تھرو آؤٹ مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. تو اگر کوئی مجھ سے یہ پوچھے کہ آپ کو انویسٹمنٹ چاہیے تو میں یہی کہوں گی کہ انویسٹمنٹ کی اتنی ضرورت نہیں ہے, لیکن ہاں آپ کو آپ کی فیملی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اچھا, مختلف ٹانکے ہوتے ہیں جو کہ ظاہر ہے آپ کی پہچان بن جاتے ہیں. ایسے میں آپ کے پاس کون کون سے ٹانکے ہیں جس پہ کام ہو رہا ہے؟ اور دوسرا یہ بھی کہ کچھ پاکستان میں کچھ انڈیجنس ورک بھی ہوتا ہے جو کہ کسی اسپیسیفک علاقے کا ہوتا ہے, وہیں کی خواتین کو آتا ہے, اس کے علاوہ کسی کو آتا نہیں ہے. تو کچھ ایسا بھی کام آپ کا چل رہا ہے کہ آپ اپنی اس ورک فورس کے علاوہ کسی کو کام دے سکیں, کسی اور شہر میں کوئی آپ سے اگر کولیبریٹ کرنا چاہے کہ آپ کا آرڈر ہوگا بنا کے ہم آپ کو بھیجیں گے؟ بیسیکلی ابھی تو کام میں اپنے ایک مخصوص علاقے سے ہی کروا رہی ہوں, اور الحمدللہ ہر طرح کی کڑھائی, ہر طرح کی امبرائڈری کو ہم کور کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم کچھ مس کر رہے ہیں. ہمارے ہار والے ڈیزائن بہت فیمس ہیں, ہمارا کچا پکا ٹانکا جسے کہا جاتا ہے وہ بہت فیمس ہے الحمدللہ. اور کیوں نہیں, کولیبوریشن میں ضرور, مجھے کوئی اپروچ کرنا چاہے میں ضرور کروں گی. لیکن ہاں ایک چیز, جس لیول جس کوالٹی پہ اب میں اس ٹائم ہوں اس چیز کو میں کمپرومائز نہیں کرنا چاہوں گی, کیونکہ میں نے بڑی محنت سے, بڑی ڈیڈیکیشن سے, میرے ورکرز ہیں جو میرے لیے کام کر رہے ہیں, تو اپنی کوالٹی کو میں کمپرومائز نہیں کرنا چاہوں گی. ہاں اگر باقی جو لوگ میرے سے کولیبوریٹ کرنا چاہتے ہیں ان کی کوالٹی میرے ایک لیول پہ میٹ کرتی ہے, دے آر موسٹ ویلکم, موسٹ ویلکم. بلکہ میں تو وومنس کو بہت انکریج کرتی ہوں میرے اطراف میں, جو میرے جاننے میں ہے. اب میں ان کو کہتی ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہوا افشاں صاحبہ کہ اگر کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو پہلے وہ آپ کو اپنا کام بھیجے گا, آپ اسے دیکھیں گے کہ کیا کوالٹی ہے اس کی, کیا اور ذرا ڈیمانڈ بھی ہے اس کی یا نہیں ہے, پھر آپ اس کو آرڈر دیں گے. لیکن ایک چیز اور بھی آپ نے اس سے پہلے تذکرہ کیا برانڈ کا, کہ لوگ برانڈ کا آرٹیکل آپ سے شیئر کرتے ہیں اور کہتے ہیں اسی کو آپ کاپی کر دیں ہینڈ ایمبرائڈری میں. وہ جو برانڈ کا آرٹیکل فار ایگزامپل وہ 20,000 کا ہو, وہ مشین ایمبرائڈری ہوتی ہے, لیکن آپ وہی آرٹیکل جب ڈیزائن کرتی ہیں ہینڈ ایمبرائڈری میں تو کاسٹ کیا آتی ہے؟ دیکھیں بیسیکلی ڈیزائن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر تو بہت زیادہ ہیوی ورک ہوگا, اس میں کاریگر کی بہت زیادہ محنت ہوگی, ہمارا بہت زیادہ را مٹیریل لگے گا, دھاگا, شیشہ, تو اگر آپ بہت ہیوی ڈیزائن بناتے ہو تو اس کی کاسٹ ہماری جاتی ہے 7,000 تک بھی جاتی ہے, 8,000 تک بھی جاتی ہے. لیکن اگر بہت مناسب قسم کا ڈیزائن ہے تو اس کی کاسٹ اس حساب سے ہوتی ہے, کچھ 3,000 میں بھی ہوتے ہیں, 4,000 میں بھی ہوتے ہیں. میرے پاس بیسکلی رینج آف کسٹمرز ہیں. کچھ کسٹمرز ایسے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں بہت ایک ہیوی کرتا بنوا کے دو, دین اس کی رینج پھر اس کے کام کے حساب سے ہوتی ہے, کیونکہ میں نے پیچھے اپنے کاریگروں کو پے کرنا ہوتا ہے, میں نے اس پہ اپنا مٹیریل لگانا ہوتا ہے. اور دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہمارے لیے کپڑے کی کوالٹی بہت امپورٹنٹ ہے. میرے کاریگر پورا مہینہ لگا کے میرے لیے کرتا بناتے ہیں, تو میں اس کے لیے کم کوالٹی کپڑا چوز نہیں کر سکتی کہ کسٹمر ایک دفعہ یوز کرے, 2 دفعہ یوز کرے اور کپڑا برباد ہو جائے, ایسا نہیں ہے. تو ہم بہت اچھی کوالٹی کا برانڈ کا ہم را کپڑا اٹھاتے ہیں اور اس پہ پھر ہم اپنا کام کرتے ہیں. تو بیسیکلی ہاتھ کا کام ایک محنت کا کام ہے, اور اس کے لیے ہر چیز کے لیے ہمیں انتخاب آپ خود کرتی ہیں, پرچیزنگ کے لیے آپ خود جاتی ہیں؟ موسٹ آف ٹائم میں خود کرتی ہوں, لیکن موسٹ آف ٹائم میرے جو ورکرز ہیں, میری ٹیم میرے ساتھ کام کر رہی ہے, وہ خود بھی کرتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ میں اکیلی ہی کرتی ہوں, لیکن ہاں میرے کچھ انٹرنیشنل آرڈرز تھے الحمدللہ جو میں نے پچھلے ماہ میں کمپلیٹ کیے ہیں, اس کی پرچیزنگ میں نے خود کی تھی. وہاں پہ میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ گئی تھی, میں نے بلک میں کپڑا لیا اور بہت ساری مارکیٹس کو میں نے ڈسکور کیا. اور کچھ میرے جو ڈومیسٹک آرڈرز ہوتے ہیں اس کے لیے جو میری ٹیم ہے دے نو, کیونکہ پاکستان میں موسٹ آف ٹائم لان چلتی ہے, لان پاکستان کا موسم گرم ہے تو لان کی بیسٹ کوالٹی کپڑا ہم بائی کرتے ہیں, تو میرے جو پیچھے سے ورکرز ہیں وہ خود ہی بائی کر لیتے ہیں. زبردست. اور چونکہ آپ نے کہا کہ کچھ انٹرنیشنل کسٹمرز بھی ہیں, کس کس ملک تک پہنچ چکا ہے آپ کا کام؟
अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह एक ही कंट्री से मुझे ऑर्डर आया है, बेसिकली यूएई से आया है हमें ऑर्डर, जो हमने लास्ट मंथ में कंप्लीट किया था। और वो बहुत चैलेंजिंग टास्क था मेरे लिए, क्योंकि उसमें फ्लड का इशू आ गया था। मेरे आगे जो वर्कर्स जिन एरिया में हैं वहाँ पे फ्लड बहुत ज़्यादा आ गया था, और हमें ऑर्डर भी काफ़ी बल्क में आया हुआ था। वो बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग था, वो हाथ का काम था, और वो मेरा पहला इंटरनेशनल ऑर्डर था जिसको मैं चाहती थी कि वो दी बेस्ट काम होना चाहिए। बेसिकली अपने काम पे आई एम वेरी प्राउड, क्योंकि मेरी वर्कर्स, पाकिस्तान का जो आप कह लें कि हैंड एम्ब्रॉयडरी का काम है, हैंडीक्राफ्ट का काम है, वो दी बेस्ट है। तो मुझे उसको प्रोजेक्शन देना था इंटरनेशनल लेवल पे, वो मेरे लिए एक बहुत बड़ा टास्क था। यूएई से हमारे क्लाइंट थे, उनका बल्क में ऑर्डर था, लेडीज़ कपड़ों का ही था, तो वो हमने कंप्लीट किया था। और अल्हम्दुलिल्लाह नाउ शी इज़ वेरी हैप्पी, और वो अब हमें सेकंड ऑर्डर दे रहे हैं। बहुत से और मुल्कों से भी आपको ऑर्डर आएंगे। बहुत अच्छा काम माशाल्लाह आप कर रही हैं कि आपने जब लिया कि आपको करना है तो फिर आपने रास्ता बना लिया, एक नया सा रास्ता चुन लिया, बहुत से लोग आपका साथ देते चले गए और एक कारवां सा बन गया। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन, वक्त के ख़त्म, मुलाकात नए मेहमानों के साथ नए मौज़ूआत के साथ करेंगे, चेहरे पुराने होंगे। ख्याल रखिए, शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।